अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स और रीडर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, एकदम खैरियत से होंगे। तो जनाब वेलकम टू माय चैनल नाविज़। तो जी जनाब, हम लोग को जो नावल है वो इश्क जो ममनू न रहा असकलम एस। चलिए जी पढ़ते हैं इस नावल की आज की हमारी 12वीं किस्त की जानिब। अब यार एक काम था आपसे। ईमान ने पूरा दिन आलम हाउस में गुजारा और अंदर सबसे इजाज़त लेती वो घर वापस जाने को बाहर निकली तो हादी साहब मिस्किन सूरत बनाए खड़े थे। हाँ कहो, ईमान ने वही कुर्सी पे बैठे फिक्र से पूछा। अब ये लड़कियां अगर नाराज़ हो जाए तो इनको कैसे मनाते हैं। हादी वही ईमान के कदमों में बैठे दोनों हाथ ईमान के घुटनों पर जमाए जिस तशवीश से बोला। ईमान ने फौरी इस छटके पटाखे का कान दबोचा। ओए उमर देख अपनी ज़मीन से पूरा उगा नहीं, और तेरे चक्कर अभी से शुरू हो गए हैं। सच सच बता, ये कौन सी लड़की का चक्कर है। बेचारे अब्दुल हादी का तो कान के दर्द से ज़्यादा इस वक्त जान के लाले पड़ते महसूस हुए। अपो आई मेरा कान सुन तो ले पहले यार। वो ना मुझसे लीज़ो की प्रोजेक्ट की फाइल फट गई है। कसम से मैंने तो पंखी जल रहा था। वो फटी किस्मत वाली मनूस पता नहीं कैसे फट गई। अब लीज़ो मुझसे बात ही नहीं कर रही। अब मुझे होमवर्क करके कौन लिख कर देगा। हादी की बाकायदा चीख कर दी दुहाई पे ईमान ने बहुत मुश्किल से मुस्कुराहट रोकते हादी का कान छोड़ा और दोनों इसकी फूली फूली गालों को दबोचा। ओह आई सी, लेकिन खबरदार मेरे लीज़ो पर तूने कभी नज़र रखी। लीज़ो के फेवरेट कैरेमल पॉपकॉर्न्स गिफ्ट कर देखना कैसे मानेगी। ईमान के आइडिया पर हादी ने फौरी हंसते हुए उठ खड़े होते हुए अपने दांतों की नुमाइश की। वो तो मैं अभी लेकर आया था, पक्का मान जाएगी ना आपको। हादी की क्यूट सी यकीन दहानी पर टेरिस पे खड़ी लीज़ा नाक के भुएं चढ़ाए हंकारी तो दोनों ने बैक व गर्दन ऊपर घुमाई। जब तक लीज़ा ज़ियान आलम इस चंदर 2 रुपए की कॉपी जैसी शक्ल नहीं फाड़ देती, जंग अजीम चलती रहेगी। मेरी फ़ौज का कोई सिपाही हथियार नहीं फेंकेगा। तखलिया। लीज़ा साहिबा के अंदर घुसे अर्तगुल की रूह पर ईमान और हादी एक साथ हंसे। आपो ये आजकल अर्तगुल का सीज़न 2 देख रही हैं। मैं तो चला, मेरा एक ही मुँह है, ये भी फट गया तो मैं बड़ा होकर लड़कियाँ कैसे फंसाऊंगा। तुम नाराज़ी रहो जंगजू औरत। हादी ने अपनी जान बचाई और जैसे दौड़ा। ईमान ने घबरा कर सर उठाया तो अपनी लंबी फ्लेक्सिबल लीड पेंसिल को तलवार बनाकर बुलंद करती लीज़ा को देखते अपना सर थामने गई। ईमान 2 मिनट मजीद रुकती तो ज़रूर दिमाग फिर जाता। ऊपर से फ़ोन भी घर था, तभी वो घर पहुंची ताकि अशबू से बात करे। मुनीरा अभी तक घर नहीं आई थी क्योंकि उनकी दोस्त उनके साथ महीने बाद ही आउटिंग हुआ करती थी। वो पूरा दिन वहीं रहा करती थी। ईमान ने लंच आलम हाउस में ही कर लिया था, तभी कमरे से फ़ोन लिए वो लॉन के सिमत आई और अशबा से बात ना हो सकी क्योंकि उसका फ़ोन साइलेंट पर था। वो खुद कुछ देर सरदर्द की वजह से सो गई। अन्नान के दोनों आदमी मायूस होकर वापस फार्म हाउस पहुंचे तो अन्नान की खूंखार नज़रों ने ही इनका वेलकम किया और दहशत ज़्यादा भी। हर जगह देख लिया, वो लड़की कहीं नहीं मिली। इन 2 में से एक ने हिम्मत करते बोलने की जसारत की। अन्नान ने कनपट्टी पे की उभरी रखी और एक हाथ से मसलते गहरा सांस खींचा। मैं कुछ नहीं जानता, वो ज़मीन में जाकर गड़ भी गई है, तब भी ढूंढ कर लाओ, वरना तुम दो मुझे अपनी मनुष्य शक्ल मत दिखाना। काट खाते तेवरों के संग अन्नान ने इन 2 की रूह फना की, जिस पर वो डरते सर हिलाते वहाँ से भागने के अंदाज में दौड़े। जबकि अन्नान की इस कदर चिंगाड़ पर अशमा ना सिर्फ आंख खुली बल्कि उठकर बालकनी में आई तो लान और पहुँच के आखिरी किनारे पर खड़ा गुस्से में धुत अन्नान दिखाई दिया। किसी दिन आप फट जाएंगे गुस्से से। छोटे छोटे अन्नान इब्राहिम के पीस मिलेंगे फार्म हाउस के हर छप्पे में। मुंह में ही बड़बड़ा अशबा चेंज की नीयत से वॉशरूम जाने लगी तो नज़र फ़ोन पे पड़ी। फ़ौरन से उठाया तो ईमान की 3 मिस कॉल्स थी। अशबा ने कॉल बैक की मगर नज़र बेसाख्ता ड्रेसिंग मिरर में दिखाई देते अपने गले पर गई। लम्हे के 1000वें हिस्से आंखों में गुस्सा उतरा। ईमान शायद साहिर के आने की वजह से रेडी हो रही थी, तभी फ़ोन न उठा सकी। अशबा ने ईमान को अपनी खैरियत का मैसेज टाइप किया और फौरी वापस बालकनी में दौड़ाई। सुने मिस्टर पाकर। अशबा की पुकार पर अन्ना ने गर्दन घुमा कर ऊपर देखा, जो अपनी गर्दन की नुमाइश करती सीख पा हो रही थी। व्हाट इज़ दिस? किस किस्म की दरिंदगी है? सबको बताऊंगी आपको इस तशद्दुद का। मेरी मासूम गर्दन की गिंडेरी समझ रखा है। आपकी तो आंखें फोड़ दूंगी। अगर हिम्मत है तो हिलिएगा मत। अशबा ने आस्तीन चढ़ाकर और गुर्रा कर कहे पलटी। जहाँ कुछ देर पहले अताब था वहाँ शौक से खुमारी थी। 2 मिनट में वो न सिर्फ नीचे आई बल्कि भी पूरी मौज भरी ठीक अन्नान के सामने इसके टुकड़े कर देने के तेवर दिखाई देती रुकी। मगर यहाँ का सब थम गया। ये तशद्दुद नहीं, तंबी थी। तंबी को छुपाना ही बेहतर होता। सबको दिखाकर अपना मजाक बनवाना है तो कैरी ऑन। नहीं हिला यहाँ से, बहुत हिम्मत है मुझ में। अब बताओ क्या कर लोगी तुम? बागियाना उकसाते लहजे में अकड़ता हुआ वो से करीब हुआ तो अशबा ने झटके से कदम पीछे मोड़े। बोलो ना, गूंगी हो गई हो? अभी तो बहुत चीख रही थी जैसे पता नहीं कितनी लाशें गिरा दोगी। अन्ना ने इसकी घबराहट, बेबसी और मोहब्बत के सबब खामोशी को तंजिया होते छेड़ा, जिस पर
वो कुछ ना बोली, बस जैसे तूफान बनी आई थी किसी उदास हवा के झोंके की तरह मुड़ कर जाने लगी। बोल लिया करो, जान थोड़ी लूंगा तुम्हारी। इसका मुलायम हाथ पकड़ के रोके अपनी सिमत पलटा, गंभीर लहजे में अपनी पेशानी अशबा के सर्द पड़ती जबी से जोड़ी। जोई को मत तलाश करे ना, मुझे अच्छा नहीं लग रहा आपका, उसके लिए फिक्रमंद होना। न जाने क्यों, पर वो भी सो बेगुस्से से तभी गई थी। और ये बात अन्नान के करीब आते ही लाड़ करते फौरी कह भी दी। जले सो रही हो? अन्नान ने माथा अलग किए अशबा की बहुत कुछ कहती आंखों में आंखें डाले, जिस पर अन्ना की देवी ने फौरन सर अकड़ा कर नफ़ी में सर हिलाया। यह मेरा दम घुटने लग गया, अगर मैं यहाँ मर गई तो किसी को पता ही नहीं चलेगा, मैं किसी को अपनी आखिरी ख्वाहिश भी नहीं बता पाऊंगी। एक तो पेपर्स की टेंशन, ऊपर से आपका तंग करना, गुनाह मिलेगा एक पढ़ाई की सताई हुए गमज़दा को रुलाकर। फौरी भारी दिल हुआ, आंखों में नमी लाया। इस दर्जे मासूमियत पे अन्नान का हैरत से एब्रो उचकाते ड्रामा क्वीन को देखा। ठीक है, फिर तुम मेरे साथ आउटिंग पे चलोगी? मीन्स पेपर से पहले मूड फ्रेश हो जाएगा नानू के घर। अन्नान के प्लान पर अशबा की नम आंखें चमकी। ईमान भैया, आइस भाई और ऐदा अपिया भी होंगे? अशबा के सवाल पर अन्ना ने इसे खूंखार नज़रों से घूरा। नहीं, पूरे इस्लामाबाद को लेकर चलते, प्राइवेसी नाम की गलती से भी कोई चीज़ न मिल जाए। अन्नान के जल भून कर बड़बड़ाने पर अशबा की उदासी गायब हुई। आपको प्राइवेसी से लेकर क्या करना है? आप तो चलते फिरते मेरा सांस सुखा सकते हैं, मुझे अकेले नहीं जाना। सुन ले कान खोलकर, सब जाएंगे तो तभी जाऊंगी। अशबा ने फौरी इसके हाथ से अपने बाजू छुड़वाने के बीच में अपनी खुशी का गला घोटा। अच्छा तो फिर अपनी आखिरी ख्वाहिश बता दो, मर गई तो मैं पूरी कर दूंगा। इसी हाथ से वापस खींचते अशबा को अपनी जगह सुन किया। आपको रुलाना है अपने लिए, पर मेरी मौत पर आपको क्यों दुख होगा भला? सो आपने मगरमच्छ वाले आंसू बहाकर अगर मेरी वश पूरी करनी है तो मेहरबानी जाए ढूंढे अपनी जोई फरदान को, मैं कुछ नहीं हूँ आपकी। इसके सीने पर हथेलियों से भरपूर दबाव डालती हुई अन्ना इब्राहिम को मुस्कुराता छोड़े अंदर भाग गई। लेकिन ये शाम से रात का होता मिलाप और ये लम्हा अन्नान के लिए ख़ास हो गया। उसे लगा वो बहुत जल्द अशबा की ख्वाहिश पूरी करने वाला है, और जब एहसास हुआ तो इस हवादार मौसम में इस शख्स का दम घुट कर रह गया। ईमान ने ब्लैक कलर की शॉर्ट घुटनों तक ऊपर कढ़ाई वाली कुर्ती के संग तंग ट्राउज़र पहना और बालों को नहाकर पहले ही ड्राई किए, बारीक से मुंडी बनाकर दोनों तरफ से बाल लिए क्लिचर में क्लिप कर दिए, परफ्यूम लगाए, फेस को मॉइस्चराइज किया, पैरों में हील्स पहनी और मुस्कुरा कर नेट का दुपट्टा शानों पर फैलाए, साइड टेबल पर झुक अपना फ़ोन उठाकर मैसेज खोली। मैं ठीक हूँ, रात की कॉल करके तुझको आज की कहानी सुनाती हूँ, अभी ज़रा मैं महाज पर लड़ने जा रही हूँ। ईमान ने इसका मैसेज पढ़ा तो गुलाबी चमकते होठों पर मुतबस्सम लम्स जागा, और ये मुस्कुराहट किसी मानूस दीवानी करती खुशबू के इस शख्स से पहले कमरे में आने पर गहरी हुई। ईमान ने फौरी गर्दन घुमाई तो ब्लैक में सजे धजे जलवे बिखारते इस कमरे के मकी ईमान के धड़कनों के अमीन साहब वापस आ चुके थे। ईमान को इतना तैयार देखकर फौरन से फ़ोन, ब्लेज़र, दीवानगी के संग जिस तरह साहिल ने मैटर्स की और फेंका, वो देखकर ईमान भी ब्लश करती अपना फ़ोन रखती इसके पास आने पर खफीफ सा फितरी घबराई। क्या आप सच में आ गए? ईमान ने हाथ बढ़ाकर मुलायम पोरों से साहिर के होठों को छुए सरगोशी की। मौसूफ को तो बहका वो सच धज कर ही कर चुकी थी। इस हरकत ने तो साहिर की जैसे इसके सीने से लगाकर हिसार लेने पर मजबूर किया। नहीं, रास्ते में तुम्हें भूत दिखाई दे रहा होगा। झुककर अपनी खुरदरी गाल ईमान की ठंडी नरम गाल से रगड़ते इस मदहोश अप्सरा को ज़ालिमाना से यकीन दिलाने की कोशिश की। ईमान ने फौरी दोनों बाजू इसके गर्दन में हाइल की और जैसे लिपटी। साहिल ने वही से इसे संभालने को थामा, जबकि वो अपने पैर ज़मीन से उठे महसूस करती। वो बच्चों की तरह साहिल के उठाने पर खिलखिलाई। मैंने बहुत मिस किया साहिल, पूरी रात नहीं सो पाई। ईमान ने गले लगे ही रुहान से होते अपनी बेआरामी बताई, जिस पर साहिल ने इसे इसी तरह उठाते काउच पर टेक लगाए बैठते खुद पर बिठाया। ईमान की धड़कनें बढ़ी, चलो सोते हैं। साहिर की सरगोशी में शरारत थी। ईमान फौरन इसके खुद में भींचे और वजूद की बढ़ती हरारत पर दम घुटने पर मचली। इस वक्त शाम हो रही है, मामा कहती इस वक्त शैतान सोता है। ईमान को सोने से नहीं, साहिर की बेखुद नज़रों से डर लगा जो ईमान के अंदर तक हरारत जगा रही थी। हाँ तो सोने दो शैतान को। आंखें बंद किए वो यूं ही मदहोश हुए बड़बड़ाए जैसे सस्ता नशा अभी करके आया हूँ। ईमान को लगा शायद वो मजाक कर रहा है, मगर जब गर्दन उसकी तरफ फेरी तो साहिर को आंखें बंद किए सोफे की पुट से टेक लगाकर आंखें बंद किए देखी मुस्कुरा दी। लगता है मेरे बिना आप भी नहीं सोए, इतनी क्यूट न बने, प्लीज़ खा जाऊंगी आपको। अब जब वो नींद में था तो ईमान कैसे बाज रहती। फ़ौरन से इसको अपने हैवी बोझ से आज़ाद किए। साहिर की तरफ करवट फेरे, इसके चेहरे के हाथ पर अंगश शहादत से लकीर फिरती।
اس کے گال کی گردن کی طرف بڑھتی مسکائی، وہاں اس کی شرٹ کا بٹن رکاوٹ تھا۔ ایمان کی آنکھوں میں خمار و شرارت ساتھ امڑی۔ ایمان ابھی سونے دو مجھے۔ اپنی شرٹ کے اوپری بٹن سے ایمان کی لانبی انگلیوں کی چھیڑخانی پر وہ کس مسایا۔ اور اگر کہوں کہ مجھے آپ کی نیند سے جلن ہو رہی ہے؟ ایمان نے مزید چہرہ اس کے قریب لے جاتے، اس کی مہکتی خوشبو کو سونگھتے لہکے انداز میں، لہجے میں اس کے کان سے ہونٹ جوڑے کہا، تو میں نیند کو بھول کر تمہارے پیچھے پڑ جاؤں گا؟ ابھی تم جانتی نہیں، نیند میں ڈوبا ہوا آدمی بہک جائے تو سامنے شیرنی بھی ہو تو توبہ کر اٹھتی ہے۔ تو میری پیاری شیرنی، اپنی نازک جان پر رحم کھاتے ہوئے مجھے نیند کو پیارا رہنے دیں۔ اپنے ہونٹوں کی نرم شدت اس کی گال پہ بخشتے ہوئے وہ ہونٹوں کے سن سے رکھنے سے گریز برتتا، خاص خطرناک انداز میں ایمان کو ڈرا گیا، جس نے اس کے لہجے سے واقعی جان نکلتی محسوس کی۔ آپ مجھے چیلنج کریں مسٹر ٹن؟ ایمان اب بھی باز نہ آئی۔ صاحب نے گردن سیدھی کی تو اس کے مضبوط سینے پر جھکی ہوئی تھی۔ جان کو چلی آئی، وہ بند آنکھیں کیے بڑبڑاتا ہوا بہت خوبصورت لگ رہا تھا۔ ٹن، کتنے عجیب نام رکھتی ہو ایمان۔ کالیا، ٹن، یہ کوئی ایسا نام لو میری زبان بھی میٹھی ہو۔ اب اس ٹن پر تمہارے حواسن کروں نا، تاکہ تمہیں پتہ چلے میں چیز کیا ہوں۔ نیند کی خمار سے گلابی ہوتی آنکھیں کھولتا خود پر جھکی شوق نظروں والی حسینہ کو بھی ہنسا گیا۔ اچھا تو آپ چیز ہے؟ ایمان کا موڑ اتنا حسین ہوا کہ ساحر کو یہ نیند زہر لگنے لگی۔ ابھی تو بہت لاڑ سے پیش آیا ہوں، کیوں اپنا دل بند کروانا چاہتی ہوں بہکا کر؟ رحم نہیں آتا تمہیں خود پر؟ ساحر کی نیند اس کی آنکھوں سے ہولے ہولے اڑی تو ایمان کو لگا مستی ختم کر کے شرافت کا پلو پکڑ لینا چاہیے۔ آتا ہے ویسے آپ کی ایک فلائٹ سے ایسے چور ہو گئے تو اتنے جہاز اڑا کیسے لیتے ہیں؟ ایمان کو تھکا ہوا پیارا لگا، نڈھال ساتھ تنگ کرنا بھی چاہتا تھا پر ہمت نہ تھی۔ جہاز اڑانے سے نہیں تھکتا ہوں، جہاز میں فارغ بیٹھنا پورے جسم میں تھکاوٹ بھر دیتا ہے۔ تم بتاؤ کیسی گزری میرے بنا چڑیل کی رات؟ وہ اس کے تھائے پر ٹھیک سے بیٹھی، مگر بازو اب بھی ساحر کی گردن میں حائل کے اس پر جھکی ہوئی تھی۔ بہت بری، لیکن آپ کے اتنی جلدی واپس آنے نے ڈبل خوش کیا۔ اچھا ساحر، مجھے آپ سے کچھ پوچھنا تھا۔ ایمان نے نرمی سے ساحر کے نچلے ہونٹ کو انگوٹھوں کی پور سے سلایا، جہاں کا زخم تو ٹھیک تھا، بس مدھم سا نشان رہ گیا تھا۔ ہاں پوچھو۔ ساحر نے اس کی متفق کی صورت دیکھتے فوری سنجیدہ لہجہ اختیار کیا۔ آپ مجھے پاکٹ منی دیا کریں گے کیا؟ ایمان کے سوال پر ساحر بے ساختہ مسکرایا۔ اس کی مسکراہٹ ایمان کے دل کو ہمیشہ کچھ اسپیشل اثر پہنچاتی۔ آف کورس ایمان، یہ بھی پوچھنے والی بات ہے، تم میرا کریڈٹ کارڈ اپنے پاس رکھ سکتی ہوں، اگر کہو گی تو تمہارا بنوا دوں گا۔ ساحر کے جواب میں انسیت کا جہاں تھا۔ ایمان کی چمکتی سنہری آنکھیں الوہی سے خوشی سے بھر گئی۔ نو، مجھے کارڈ نہیں چاہیے، بس آپ سے لے لیا کروں گی کیش۔ ایمان نے اس کی گردن میں چہرہ چھپاتے پیار سے سرگوشی کی۔ تمہاری ہر ضرورت اور ہر خوشی اب میری ذمہ داری ہے، میرا سب کچھ تمہارا دل و جان سمیت۔ محبت پاش لہجہ جو ایمان کو ہر تشنگی سے نکال دیتا۔ مجھے آپ کی جان نہیں چاہیے، پیار چاہیے۔ آپ نے مجھے بتانا تھا کہ آپ کہاں گئے اور کیا کام تھا۔ ایمان کو پھر سے تجسس ہوا، جس پر ساحر نے خود سے دور ہوتی ایمان کو بھرپور نظروں میں لیا۔ بتاؤں گا کسی مناسب موقع پر، یہ مت سمجھنا کہ بتانا نہیں چاہتا، بس اوائڈ کر رہا ہوں۔ ساحر نے اس کی نرم گال سہلاتے اس کے چہرے کا ہر خوبصورت نقش آنکھوں سے سراتے اختتام ایمان کی آنکھوں میں جھانک کر کیا۔ اوکے، ایز یو لائک۔ اب آپ سو جائیں، میں تنگ نہیں کروں گی، اور چینج کر کے ایزی ہو کر وہاں بیڈ پر سوئیں۔ تھوڑا سا اسائنمنٹ کا کام ہے، مجھے وہ کرنا ہے، لیکن آپ کی پوری رات میری ہوگی، ابھی کے لیے جان بخش رہی ہوں۔ حق جتاتی تھوڑے روب کے سنگ وہ ساحر کی دونوں گاہ چومتی جذبات کا الاؤ بھڑکا کر اٹھنے لگی، مگر ساحر نے کھینچ کر واپس اس کی نازک مخملی وجود کو خود پر گرایا۔ ایمان نے ساحر کی بے خود نگاہوں کے روبرو دل تیزی سے دھڑکتا محسوس کیا۔ وہ اس کی گردن کی سفید پرتی رنگت مائل پر ہوتا جاندار ہونٹوں کی مہر گردن کی ابری رگ پر بخشتا اس کے قید میں جکڑے بالوں سے کلچر نکال کر دور پھینکتا چہرہ گردن کی اور سرکائے اس میں سمٹنے لگا۔ ایمان نے نچلا لب دانت میں دی گہرا سانس بھرا۔ مت جان بخشو میری۔ ساحر کا خود سے بے خود ہونا ایمان کو شرمانے پہ مجبور کر گیا، مگر پھر اس کے اندر کی جذباتی ملکہ جاگی۔ وہ اس کی گردن کو ہونٹوں کے لمس سے مہکانا ہر دوسرے بوسے سے افضل اور مدہوش کن جانتا تھا۔ آپ مجھ سے زیادہ اٹیچ نہیں
آپ مجھ سے زیادہ اٹیچ نہیں ہونا چاہتے تھے. آئی فیل. ساحر کے وہم گمان میں بھی نہ تھا کہ وہ اس لمحے یہ شکوہ کرے گی جب اس کی رعنائیوں اور بکری مائل کرتی میسر موجودگی میں ڈوبا ہوا ہے. واٹ ایمان، میں تم سے آلریڈی بے حد اٹیچ ہو چکا ہوں، تمہیں نظر نہیں آ رہا؟ ایسے الزام پر وہ شخص جیسے بچوں کی طرح تڑپ اٹھے، گردن سے چہرہ نکال کر صفائی دے گیا. ایمان کی ساری شرارت اس کی سنہری آنکھوں میں امڑی. آپ میرے لیے تڑپ کیوں نہیں رہے؟ پھر جنونی طریقے والا. ایمان کی ایسی خطرناک خواہش سنے ساحر کا دماغ چکرایا. تم مجھے تڑپتا ہوا دیکھنا چاہتی ہو؟ ساحر نے اس کی گرد حائل بازو کھینچی تو ایمان اس کے چہرے پر جھکائی. وہ صاف صاف خفا تھا. ارے نہیں، وہ والا نہیں، سمجھ نہیں رہے آپ. ایمان نے حیا سے سرخ ہوتے رخساروں کے سنگ جھنجھلاہٹ سے نظر جھکائی. ایکسپلین پلیز. اپنا رنگ بدل لیتی ساحر جبران خان کی آنکھیں جادوگری کا فن جانتی تھیں. ایمان کی آنکھوں میں گھبرایا ڈر و تاثر جگا تھا. ساحر نے اس کی کمر کے دونوں اطراف بازو کی گرفت مزید سخت کی جو ایمان کی جان پہ بننے لگی. تھوڑے سے جنونی ہو جائے میرے لیے. اس درجہ شدت پر ہونٹوں کے حصانے والی مسکراہٹ سمیٹے بے تکلفی سے مزید ستم گرانہ مشورہ تھمائے ملائم لبوں کو سرگوشیانہ کیے بولی. جنون صرف نقصان کرتا ہے ایمان. خیر، صرف محبت کی سب سے پرسکون قسم میں ہے وہ مجھے جو تم سے ہے. آنکھوں میں والہانہ محبت بھرے وہ اسے دیکھنے لگا. یہ میں ڈیسائیڈ کروں گی نا پلیز. ایمان کو اس کی بات سمجھ نہ آئی تو ضدی لہجے میں بگڑی. ساحر کی نظر بھٹک کر کبھی ان سنہری آنکھوں، کبھی گداز چمکتے ہونٹوں، کبھی قمری رخساروں اور کبھی چھونے سے میلی ہونے کا گمان رکھتی ایمان کی سفید گردن پہ جا ٹھہری. ایسا مت دیکھے. ایمان خود پر فریافتہ ہوتی ان گلابی لکیروں سے اٹی نیند کے خمار اور محبت کی جنون خیز تپش سے دہکتی آنکھوں کا تبتا لمس تک نہ سہ سکے. آہستہ سے آنکھیں جھکائی بولی، میرا ذرا آؤٹ آف لائن دیکھنا تم سے برداشت نہیں ہے. باتیں تم اپنی جان سے یکسر الگ کرتی ہو. باز آ جاؤ ایمان. استحقاق بھرے بھاری لہجے میں خفگی ملائے بولا تو ایمان واپس اس کے حساب میں بے بسی سمٹ گئی. دل نہیں چاہتا باز آنے کو. وہ الٹی سیدھی پٹیاں پڑھا رہا ہے. آپ کیوں ہے ایسے کہ میں جس سانچے میں کہتی ہوں ڈھلنے لگتے ہیں؟ ایسے تو آپ ایمان کے پاس اس کا اپنا کچھ نہیں چھوڑیں گے. ساحر، مجھے آپ سے محبت سے کچھ بڑے والا ہو گیا ہے. آئی ڈونٹ نو کیا. کمزور پڑتے جذب بھرے ٹوٹتے لہجے میں وہ بولتے بولتے روئی تو ساحر نے صدمے کی کیفیت سے اسے دونوں بازوؤں سے پکڑے سیدھا کرتے چہرے کے مقابل لایا. آئی نو تمہیں کس چیز کا صدمہ لگا ہے. میں نہیں چاہ رہا کہ تمہیں آتے ہی پریشان کروں، لیکن تم مجھے کسی لائق نہیں چھوڑتی ایمان. مجھ سے بچ کر رہنا سیکھو ورنہ ضائع ہو جاؤ گی. خبردار جو تم ملکہ جذبات بنی فضول میں روئی. ساحر نے اس کے آنسو جو ان کانچ کی آنکھوں سے نہ جانے کیوں رخسار پہ ڈھل آئے پیار سے پہنچے اور اس سے پہلے اس کے تھمے ہوئے دل کو بحال کرتا وہ آنکھیں چراتی دور ہوئی. آپ کو نہیں پڑی میرے قریب آنے کی تو اب میں بھی نہیں آؤں گی. نرمی سے کپکپاتے لہجے میں انکار کرتے وہ نہ صرف اس کمر کے اطراف بازو ہٹاتی اس کی کمر کے اطراف بازو ہٹاتی اس کے تھائز پر سے اٹھی بلکہ جانے کو بھی لگی جب ساحر نے بیٹھے ہی اس کی کلائی تھامے اٹھ کر اپنی سمت کھینچا. وہ خوبرو اس کی محبت میں دیوانہ ہوا شخص کیسے برداشت کرتا کہ ایمان اس کے کسی لمس کو ترسے. بخدا یہ ایمان نہیں سنبھال پاؤں گا. آئی ایم سوری. دوبارہ ایسا کروں گا تو گردن دبا دینا. ساحر نے اسے دونوں ہاتھوں سے تھامتے ہی ذرا جھک کر اس کی نم گال چومی پر وہ ابھی بھی دور دور ہونے کو بھرم دکھائی مچلی. ڈونٹ ٹچ می. آنسو کو زبردستی آنکھوں میں لائے منمنائی تو ساحر نے اسے اپنے سینے سے لگایا. مجھے بہت پڑی ہے تمہارے قریب آنے کی سچ میں. اس کی پھری آنکھیں اپنے بے قرار چہرے پر واپس ضبط کیے وہ اس کی ٹھوڑی پہ ہاتھ کی گرفت بنائے بولا تو جذبات سے بھری آنکھیں چار ہوئی. وہ اس کا چہرہ اپنے خوبصورت ہاتھوں میں بھرتا من پسند سانس در سانس خوشبو بکھیرتا لمس اس کے ہونٹوں میں تحلیل کر گیا. ساحر کی بے تاب سانسوں کا اپنی سانسوں سے اپنی پسند کا ملاپ محسوس کیے وہ بند آنکھوں سے مسکرائی اور بس سانس منجمد ہوتے ہی گھبرا کر دور ہو گئی. اب تم خود دور ہوئی ہو. ساحر کو اس کا پرے دھکیلنا چڑھا گیا. تو کیا کہوں گی، جان لے لیا. آپ تو سچ میں لے لیں گے. ایمان کا اپنا منتشر سانس بحال کرتے جواب ساحر کو عقل زچ کر گیا. تم نہیں بچو گی ایمان کی بچی. اس سے پہلے کہ اپنے غصے کے زوز دے کر واقعی اس سرپھری کی جان لیتا ایمان کھلکھلا کر ہنسی فوراً کمرے سے بھاگتی باہر نکل گئے. لیکن ساحر جبران کی ساری تھکن ضرور اپنی چلبلی حرکتوں سے جسم کے انگ سے نکال کر لے گئی. اتنی بڑی بات وہ کیسے چھپا سکتی ہے؟ یا میرے خدا. اپنے سامنے میٹر سے بیٹھے آئس کے منہ سے تمام حقیقت سننے کے بعد زیان عالم کے چہرے پہ اذیت تھی تو عریشہ نے اپنا سینہ سہم کر تھاما. ڈنر کو بھی ابھی وقت تھا مگر آئس نے عیدا اور اپنے رشتے کی ضرور سچائیاں بانٹ لی. جتنی دیر ہوتی اتنا
اتنا بتانا مشکل ہوتا۔ اس وقت حالات ایسے تھے کہ ممی ابراہیم چاچی کی موت چھوٹا حادثہ نہ تھا۔ ایسے میں عہدہ اپنے وجود میں لگتے اس گرہن کا ذکر کرتی تو دکھ بڑھتا، یا شاید ایسی شدت اختیار کرتا جس پر ہر مرہم اثر کرنا چھوڑ دیں۔ جب مجھے عہدہ اس کمی کے باوجود قبول ہے تو آپ کو بھی یہ حقیقت قدرت کے فیصلے کے تحت قبول کرنی ہوگی۔ ممی کی تکلیف اور محرومی کے ماتم پر آئس کو تسلی و حوصلہ دینا ضروری لگا۔ تو کیا ہم تمہاری اولاد کو ترستے مر جائیں گے؟ تم ایک ہی بیٹے ہو ہمارے آئس، جو بھی تھا۔ عریشہ کا دل ایک بار شدت سے گھٹا تو زیان نے نرمی سے روتی عریشہ کو اپنی سینے سے لگایا۔ عہدہ کے ساتھ جو ہوا واقعی قابل برداشت نہیں ہے، خاص کر ایک لڑکی کے لیے۔ شادی کے بعد پہلا خواب ماں بننے کا ہوتا ہے۔ تم نے اس کے باوجود قبول کر کے میری اور عریشہ کی تربیت کا حق ادا کیا ہے۔ ہم میں سے کوئی بھی کبھی تم پر کوئی زبردستی خواہش کا بوجھ نہیں ڈالیں گے۔ ممی کے غم کی تکلیف آئس کو تھی، پر زیان عالم کا فخر اس کے ڈوبتے دل کو تقویت بخش گیا۔ لیکن زیان، عریشہ نے کمزور سی تڑپتی آواز میں کچھ کہنا چاہا، مگر زیان نے ان کی طرف دیکھتے نرم نگاہ سے تنبیہ خاموشی کا اشارہ کیا اور اٹھ کر کھڑے ہوئے تو آئس بھی فوری اٹھا۔ میرے لیے جیسی میری لیزو اور ایمان، اس سے بڑھ کر عہدہ ہے، میرے لاڈلے بھائی کی جان سے پیاری بیٹی۔ اس نے بہت کڑے وقت میں یہ دکھ پایا تھا آئس، کبھی زندگی بھر اسے یہ احساس مت ہونے دینا کہ اس کا دامن اس نعمت سے خالی ہے۔ وہ تم نے سنا ہے نا بابا کے شعر کے اپنے لیے تو سب جیتے ہیں، کسی اپنے کے لیے جینا ہی اصل زندگی ہے۔ اپنی ممی کی ٹینشن مت لو، اسے سمجھانے کی ذمہ داری میری ہے۔ گرم جوشی سے زیان عالم نے اپنے شیر جیسے بچے کو سینے میں بھینچا، آنکھوں کے کناروں میں سرخی سمٹی تو عریشہ کی آنکھوں سے کئی آنسو بہہ نکلے۔ آئس نے بابا سے الگ ہوتے وہیں کاؤچ پر بیٹھے ممی کے قدموں میں بیٹھے ان کے دونوں کانپتے ہاتھوں کو تھام کر چومے۔ آپ کو ہادی اور انان کے بچے دادی کہیں گے نا؟ دل تھوڑا کیوں کر رہی ہے؟ انوشے بھی تو آ جائے گی جسے میں اور عہدہ اڈاپٹ کرنے والے ہیں۔ ممی مجھے اس فیصلے میں آپ دو کی سپورٹ چاہیے تاکہ میں عہدہ سے اپنی محبت ثابت کر سکوں۔ انوشے میری اور عہدہ کی باہمی خوشی ہے۔ ممکن ہے اس کے آنے سے عہدہ کی وہ محرومی کم ہو جائے جس کا در حقیقت میرے دل جوئی بھی کم نہیں کر سکتی۔ ایک عورت کا درد ایک عورت ہی سمجھتی ہے۔ میں نے بہت مشکل سے اپنے دل کو مضبوط کیا ہے۔ یہ کبھی نہ رونے والی آنکھیں اگر میرے لیے بھیگتی رہی تو میں بھی کمزور پڑ جاؤں گا۔ سلیقے اور پیار سے لہجہ دل سوز رکھے۔ وہ عریشہ کے آنسو پہنچ گیا تو وہ بھی سبب بھرا سانس کھینچ کر آنسو روک گئی۔ پیار سے آئس کے دونوں ہاتھ چومے۔ تم بہت پیارے ہو آئس، اللہ تمہیں اس کا اجر دے گا میری جان۔ یہ ایک راضی اور بہت آسودہ ماں کی دعا ہے، خوش رہو۔ آسودگی سے آئس کی پیشانی چومتے عریشہ نے دل کو سنبھال لیا تو وہ بھی مسکرا کر بیٹھے ان کو گھیرے سے گلے لگا گیا۔ دونوں کی مسکراتی آنکھیں امید تھی اور آئس کے کمرے سے جاتے ہی زیان پلٹے تو عریشہ پھر سے بھیگتی آنکھیں دیکھتے واپس اس کے پاس بیٹھے جو روتی ہوئی ان کے سینے سے لگ رہی ہچکیوں کے سنگ رو پڑی۔ میری پیاری روحا، جان چھڑکنے والے شوہر کی موت کے بعد اولاد کے دکھوں سے نڈال ہو رہی ہے زیان، اور میں کچھ نہیں کر پا رہی۔ کیا وہ عہدہ کا یہ دکھ برداشت کر لے گی؟ اس وقت اپنی محرومی نہیں بہن کا کرب رلا رہا تھا اور زیان اچھے سے جانتے تھے دونوں بہنیں کم ماں بیٹی کی طرح زیادہ رہی تھی جتنی لاڈلی روحا تھی۔ زندگی نے اسے اتنے ہی امتحانات میں ڈالا تھا، آئس نے کہا ہے، اور وہ اور عہدہ روحا کو انوشے کو جب لائیں گے تب یہ بتائیں گے۔ اور ٹھیک بھی ہے، روحا بھابھی ابھی پہلے ہی انان کی وجہ سے پریشان ہے اور ہم سب ہے نا عرشی، مل جل کر ایک دوسرے کی کمیاں دکھ سکھ بانٹ لیں گے۔ اس وقت عریشہ کا دل بہت بھاری ہو رہا تھا۔ میرا آئس کتنی بڑی قربانی دے رہا ہے، اتنا ظرف آج کل کے مردوں میں کہاں ہوتا ہے۔ زیان، میں اس کے فیصلے سے زیادہ ہمت پر دکھی ہو گئی۔ میرا بچہ کتنی محبت کرتا ہے عہدہ سے، اس سے بڑا کیا ثبوت ہوگا؟ عریشہ کے بہتے آنسوؤں کو نرمی سے پہنچتے زیان عریشہ کی باتوں پر اختتام تک دل سوز سا مسکراتی۔ عہدہ ہے ہی محبت کے لائق۔ ہم سب نے اپنے بچوں کی تربیت میں اپنی زندگی کی بہت سے خوشنما سال صرف کیے ہیں اور اللہ ہماری یہ ریاضت کبھی رائگاں نہیں ہونے دے گا۔ اب آنسو پوچھ لو اور اپنے بیٹے کی ہمت بنو۔ زیان کا نرمی سے ان کی جبیں چوم کر پیار سے سمجھانا عریشہ کو مضبوط کر گیا۔ وہ بھیگی آنکھیں پوچھتی ٹھیک سے بیٹھی۔ زیان نے ہاتھ بڑھا کر ان کے رخسار کو لاڈ سے چھوا۔ آئس بھلے بہت غصے والا ہو، حقیقت پسند ہو، لیکن محبت کے معاملے میں آپ سے بھی بازی لے گیا صاحب عالم۔ گلابی رونے کے سبب زرد پن میں گھائل آنکھیں زیان کے چہرے پر چکھائے وہ مسرور سا منمنائی۔ اپنے دور میں ہم بھی بہت بے حد ہوا کرتے تھے میری جان، دور بدلے گا تو آف کورس شدتیں بھی بدلے گی۔ ویسے میں اب بھی خود پر یہ الزام دھونے کو تیار ہوں، لیکن پھر سے لیزو سے نیکسٹ پیس آنے کا خطرہ ہے اور اب یہ اچھا نہیں لگے گا۔ اب تو میرا لاڈلا ابراہیم بھی نہیں جو اس
परचम तले साथ आन खड़ा होगा और मेरी घबराहट मिटाएगा। ज़ियान ना तो संजीदा थे ना उदास। इस वक्त इनकी शरारत भरी लफ्ज़ गुस्ताखियाँ अरीशा के चेहरे पर सुर्खी समेट लाई। दोनों को वो वक्त आया जब 10 साल पहले ईमान के काफ़ी बड़े होने के बाद इनके यहाँ एक नन्हे मेहमान की आमद होने की खबर मिली। बस फिर क्या, एक माह बाद रोहा और इब्राहिम ने भी ये मौरिका मार डाला कि भैया जानी आगे बढ़ गए तो हम काहे को पीछे रहे। वो वक्त याद किए, इस वक्त दोनों हंसे तो मंजर तक दिलकश हो गए। डिनर नहीं किया? अन्ना ने काफ़ी देर से अशबा को ना देखा। वो 1-2 घंटे हॉस्पिटल जाकर पेशेंट्स भी देख आया। वापस आए तो हाजरा ने डिनर में कुछ ख़ास तैयारी की थी और जब डिनर का पूछा तो अन्नान ऊपर अशबा को बुलाने आया, मगर दरवाज़ा खोले इसकी पुकार सामने के मंजर से थम गई। नरम मैट्रेस पर वो नाजुक सा वजूद बेखबर मस्त सी नींद में गुम था और केमिस्ट्री की किताब सीने पर रखकर एक हाथ बुक पर दूसरा पुश्त के संगाल से लगा के रखा था, जिसकी गुलाबी मुलायम हथेली आवेज़ाहों का गाल से लगी थी। ये लड़की कितना सोती, वरना जिनके एग्ज़ाम सर पे हो उनको तो मौत का फरिश्ता वैसे ही नज़र आता रहता है। अन्ना ने हैरत से सोचा और पलटने लगा, मगर किसी चीज़ ने मजबूर किया रुकने को। वो थी अशबा की शर्ट का दोहरा होना, जिसके सब इसकी कमर की सफ़ेद रंगत मुलायम झलक रही थी। आंखों में फितरी से झिझक लिए वो इसके करीब रुका और नज़र फेरे झुककर इसकी शर्ट ठीक की। वापस नज़र अशबा पे डाली, जिसकी मासूमियत बिना गौर किए हवासों को इस लम्हा जकड़ती महसूस हो रही थी। नज़र अशबा की ब्यूटी बॉन के पास बनी सुर्ख महल पर गई तो पास बैठे वो इसके दाएं बाएं रखता मुस्कुराता हुआ इस पर झुका। मज़ीद झुकने पर अजीब सा जुनून सा सवार हुआ तो इसी अनाबी मोहर पर फिर से अपने गर्म लबों को रखते नरमी से चुमा। अशबा के हवासनाक की नथनों में घुसती जेंट्स तेज परफ्यूम से झुंझुनाए। इससे पहले कि अन्नान वापस उठकर अपनी सिचुएशन बहाल करता तब थम गया। जब वो मिंदी आंखों खोले उसे अगले ही लम्हे घोरी चिकना मत। अन्नान को इसके चेहरे के बदलते तासुरात से उम्मीद वासिक थी कि वो अब इसके कान के पर्दे फाड़ेगी। तभी पेशगी तंबी किए वापस ठीक से बैठा। अशबा ने डरते हुए किताब साइड पर रखी और टांगे सुकेड़ कर उठ बैठी। क्या कर रहे थे? अशबा ने उसको दूसरी तरफ मुंह करके बैठे देखकर हिम्मत करते पूछा, पर लहजा बरहम सा रखा। तशद्दुद पर तहकीक, तुम्हारी गर्दन पे मेरा ये पागलपन सच रहा है। अन्नान की ज़रा सी गर्दन फेरी। अशबा को नज़र फौरी किसी नादीदा हरारत रखते एहसास ने बोझल की। आपने जोई को 7 माह वाकई टच नहीं किया, या वो झूठ बोल रही थी? न जाने क्यों पर वो अन्नान से जुड़ी मोहब्बत इस लम्हा सर उठा गई। मलकियत का नशा होता ही बड़ा ताकतवर है, और फिर ये एहसास कि जो आपका है इस पर आपके सिवा किसी की बोसीदगी तक का रंग ना रहे। अन्नान ने गहरी नज़रों से अशबा के चेहरे को देखा। बिना किसी मेकअप के वो बहुत ज़्यादा फेयर और गुलाबी सा चेहरा रखती थी। हाथ लगाए मैला हो जाता। और ये तो अन्नान ने आज नोट किया कि इसकी होठ नरमी के साथ नेचुरल गुलाबी रंग में भी माला माल है, जिन्हें ज़बान फेर कर तर्क किए वो मज़ीद जानलेवा कर चुकी थी। है तो बहुत मनहूस, मर जाती पर ये सच न कहती। हैरत हुई, वैसे टच किया भी है तो तुम्हें क्या परेशानी? जैसे भी थी बीवी थी। अन्नान को इसे सीधा जवाब देना ही न था। वो कुछ लम्हे अशबा के बहुत करीब रहना चाहता था। ज़बरदस्ती निकाह की कोई वैल्यू नहीं होती। मुझे इसकी बातों पर यकीन है भी नहीं। आपसे पूछा है, आप बताएं। हनूज नज़रें कभी उठाए कभी झुकाए, कन्फ्यूज़ होते इसरार किया गया। नहीं, तुम्हें मुझ पर है यकीन? अन्ना ने वही तकिया खींच कर इसके सामने ज़रा दोहरा होकर तकिए से बाजू टेक कर लेटे झुकी झालरों वाली से आंखें मिलाने की कोशिश की तो अशबा ने रहे सही पैर भी सुखेड़ समेट कर चौकड़ी आलती पालती मार ली। मुझे बहुत से मामलों पर आप पर यकीन नहीं है, पर इस वाले में है, बताए ना। इस बार वो जिद में अड़ी, सख्ती से इसरार किए बिगड़ी। तुम्हारा भी तो ज़बरदस्ती से हुआ था, मुझसे निकाह, और तुमने मुझे आज किस भी कर दी। अन्नान का वार खाली कैसे जाता? वो सफ़ाक के साथ चालबाज भी भला का था। अशबा ने बेख्तियार नज़र उठाई। इसमें दर्द था। मुकाबिल इम्तिहान लेती काली कलौटी आंखें निगलने को तैयार थी। मुझे तो प्यार था आपसे। बेसाख्ता अशबा के होठ गज़ब ढाते हुए फड़फड़ाए, मगर इस बेखुदी को मुकम्मल करने के बीच वो ये कह ढाने पर फौरी चुप भी हुई और उठकर जैसे बेड से उतरे कमरे से निकलने को भागने लगी। अन्ना ने उठकर तेज़ी से उसकी कलाई अचकते अपनी तरफ खींचा। पसंद कहाँ कहना था मुझे, वो गलती से कहा। अशबा ने डबडबाई आंखें चुराते गमज़दा व घबराते तसई की, मगर तब सांस लेना छोड़ गई जब इन सांसों पर अन्नान इब्राहिम ने फूल की नरमी सा तसल्लुत जमाया।
खुदा गवाह था, चंद दिनों में चुबन सुकून में बदलते हुए इन दो के महसूसात ने चखी। वो तस्कीर कर गया, नरमी भी और गुलाबीपन भी, लेकिन अब खुदा ही सब्र देने वाला था कि इस लड़की को छोड़ना मुमकिन होता। वो बार बार नरमी से इसकी सांसों में अपनी खुशबू उतारता, परे सरक कर बेखुद होते अजबा को देखने के बाद फिर से अपनी तशनगी को इस नुक्ते पर पाता जैसे अव्वल। और अजबा इसे लगा ये कायनात थम चुकी है, वो खला के आखिरी किनारे पर घूमते किसी बेजिस्म जर्रे पर खड़ी है, हिली तो कहकशाओं के झुरमट में खो जाएगी। पसंद को अब प्यार ही रहने दो अजबा नूर, मुकरना मत। ज़्यादा कुछ नहीं मांगूंगा इस प्यारे होने के एडवांटेज में, बस अपने होठों पर अब मेरी हुक्मरानी कबूल कर लो, ये मुझे अच्छे लगे। जब चाहकर आखिरी हद तक इसको नरम सी इस्तिकाक भरी बौछार में खुद भी मदहोश कर गया तो इसके कान की ओर झुककर बस यही कह सका। इसका इतना सा कहना अजबा के वजूद से जान सर का गया। ऐसा मुफ्त में नहीं मिलता, सामने वाले को भी समझना पड़ता है। क्या फ़ायदा अब चुबन ख़त्म होने का, दिल में तो आपने मेरे आग लगा दी अपने सफ़ाक हुक्म से। हटे, आपका दिल तो कब्र है, फिर ये दीवानगी क्यों जाग रही है आपके अंदर? आप अपने आप को बड़ी ज़िम्मा करती इस गुर्बत और तशनगी का बाहमी सुकून छिटलाए सारा इल्ज़ाम अन्नान के कंधों पर डाले वो इसे परी धकेलती खफा मुँह फेर गई। वो और मामला है, ये और है तुम्हारी मौजूदगी, मेरा यूँ बेख्तियार सराहना। मेरी दीवानगी होती अभी तुम मेरे बिस्तर की जीनत बनी होती और मेरा जिस्म का सुकून बढ़ा रही होती। दो जिस्म एक हो जाते जैसा दीवाना करते हैं। कुछ चीज़ें बहुत अनमोल होती है अजबा, उनको होठों से लगाकर चूमना पड़ता है। वो तलब नहीं होती, वो आदत और रिवायत की तरह बनने लगती है। इसके बिखरे बालों नरम पोरों से समेटता वो उसकी पुष्ट ही से खुद को लगाते सरगोशी में बोला जैसे अभी भी सरूर में मुब्तला हो। अजबा की कान की लो तक सुर्ख पड़ती इसके हिसार में कपकपा उठी। अगर तुम चाहोगी मैं तुम्हें हाथ भी नहीं लगाऊंगा। इसके नाजुक कांपते वजूद को मजबूती से थामे वो अपनी तरफ पलटाए, इसकी आंखों में झांका। सेकेंगे क्या, दूर से हाथ फिर। लम्हा लगा था अजबा का मीटर शॉर्ट होने में, इसके हिसार को जिनजादी की तरह झटक गई। मतलब? अन्ना ने अजीब घुरी से नवाजी। मतलब आपका सर जिसमें भूसा भरा है। अगर आपको चाहिए हूँ तो मेरे अलावा आपको सब भूलना होगा, हर जलन, हर दुश्मनी, हर जिद। जिस दिन आपने ये जिद छोड़ दी मैं खुद आपके करीब आऊँगी और कहूँगी बहुत मोहब्बत करती हूँ आपसे। अजबा ने इसकी उलझी आंखों में गुस्सा ली मगर बाद में नरम पड़ती आंखें गाड़ी। तुमने कह दिया है। अन्ना ने खोए हुए ही लुकमा दिया तो लहजा भर वो घबराई। वो तो मिसाल दिए मेंटल डॉक्टर। अजबा का बस न चला कि इसके सर को हिलारे देने लगी ज़ोर ज़ोर के। ओ आई सी, पर मुझे तुम क्यों चाहिए होगी? मेरा तो ऐसा कोई इरादा नहीं। मगरूर बने उसके बहकेपन को फौरी समेट लेता और नाक भूँ चढ़ा गया। तो फिर बड़ी सी जगह ज़मीन खोदे और जाकर इसमें लेट जाए। अपने बगल में अपनी यादों और पागलपन को भी सुना लीजिएगा और झिंगा लाला करना मत भूलिएगा। मेरे दिमाग का भी भूसा करेगा ये सन की बंदा। गुस्से से इसे परी धकेलती अजबा फौरी कमरे से निकल गई, पर अन्नान को अपनी कैफियत बहाल करने को कहका लगा कर हंसना पड़ा। झिंगा लाला करते हुए ख्यालों में खुद भी निहायत बेहुदा लगा। साहिर ने 3 घंटे सोकर थकन उतारी तो डिनर से पहले एक अहम कॉल पर वो सबसे माजरत करता निकल गया। ईमान ने ढेर मुँह बिसोर कर रोकने की कोशिश की मगर वो कॉल मुहिब बलोच की थी। वो मुहिब को अपने अस्तबल ही सीधा आया। ना सिर्फ बहुत से मामले, बहुत सी शिकायत तय करनी थी बल्कि खान सफदर जो बलूच ख़ानदान के आला पाए के शेफ़ थे, इनके हाथ के पाए और निहारी भी इससे स्पेशल साहिर के लिए बनवाई। 2 आला नस्ली तरकीश घोड़े ही बलूच इसे दिखाने अस्तबल लाया तो यहाँ के माहौल घुड़सवारी के खुले मैदान की जानिब 2 वॉक करते नजर आए। सियाह शलवार सूट में, पैरों में पेशावरी चप्पल पहने, दबंग मूछ दाढ़ी के साथ साथ मुहिब बलोच का रोब भी वैसा ही शानदार और साथ चलते बजाय ठंडे मिजाज रखते जनाब साहिब जिब्रान खान मगर वजाहत में दोनों एक दूसरे की टक्कर के थे। एक अंग्रेज़ी हसीन, दूसरा देसी। दोनों की जोड़ी चंद साल पुरानी ही थी। आप इस बात से वाकिफ़ है खान कि मर्द की मोहब्बत तब जाती है, मरती नहीं। फिर भी मुझे इस काम के लिए चुनने की वजह जानना चाहता हूँ। मुहिब ने साथ मसरूर से खामोशी के संग सफ़ेद सियाह हसीन इम्तिजाज़ में दमकते साहिर से शिकवा कर ही दिया। लेकिन तुमने यकीन दिलाया था कि मर गई है। साहिर के मुस्कुराते जवाब मुहिब पेचताब खाता रह गया। बकवास की थी खान, वो खुद पर पस्त सा चीखा था। ऐन वक्त पर बेईमान हो रहे हो मुहिब बलोच, भूलो मत इसे जहान तक पहुंचाना है।
اسے جہان تک پہنچانا ذمہ داری ہے میری. وہ جیسے بھی ہے جہان کے ساتھ سیٹل ہو جائے گی کیونکہ وہ لوفر چاہتا ہے اسے اوپر سے باپ کی خوشی سے شادی کر لے گی. معاملہ ختم. ساحر نے مقابل کے جذبات کچھ زیادہ ہی سخت سمجھتے سخت الفاظ کہے جس پر محب چلتا رکا. وہ مسلمان ہو گئی ہے. محب کی بات پر ساحر کے قدم بھی جھٹکے سے رکے. آہا تم نے کیا ایموشنل بلیک میل یا جذباتی؟ ساحر مقابل کے رگ رگ جانتا تھا. محب نے نظریں چرائی. بہت خواہش تھی وہ ہم مذہب ہو جائے. اسی بہگانے کی اس کی تھوڑی سی سختی ٹل جائے گی. تبھی بہت سے ناگوار لفظ کہہ دیے سے اس کا کردار مسخ بھی کیا. بد کرداری کی گالی بھی دی. پتہ نہیں اور کیا کیا مجھے یاد بھی نہیں. محب جیسے شاندار مرد کی جھکی نظر ساحر کو بڑی سخت چبھی. اس نے تمہارا کچھ برا نہیں کیا پھر اتنی سنگ دلی. تمہارا جنون یک طرفہ تھا محب بلوچ. تم اجڑے اس کی طلب و خواہش میں دیوانگی کی حدوں کو چھو کر لوٹے ہو. اسے تو خبر ہی نہیں کہ اللہ نے کتنی سخت آزمائش لی ہے تمہاری اس کے نام پر. ساحر ذرا سا خفا تھا. یک طرفہ محبت کرنے والے نہ جانے کیوں محبوب کی پرستش کرتے کرتے انہی پر ایک دن کچرا اچھالنے لگ جاتے ہیں. کیوں اگر ضبط ٹوٹنے والا رکھا ہوا ہے تو محبت کی گلی میں داخل ہوتے ہو. میری محبت اسے چھو کر بھی نہیں گزری. اسی کا ماتم تھا جو میں نے ایک عمر منایا. خان میں نے تو سنا تھا عشق جس سے کیا جاتا ہے اسے خبر ہوتی ہے. اول تو مجھے اس سے عشق کی سمجھ نہ آ سکی. جب آئی تو خود پر 2 حرف بھیج کر ایسے سنورنے سے اجڑنا ہی بہتر جانا. ہو سکے تو اسے آج کل میں تھائی لینڈ بھجوا دے. میری جان چھڑوائے اس آصیب سے. تب والدہ سائی بستر سے جا لگی تھی. اب محب بلوچ اجڑا تو مر جائے گی. اس علاقے کی صاحبہ کا میں دشمن نہیں بننا چاہتا. محب کی نظریں پھر جھکی تو ساحر اس بار یہ برداشت نہ ہوا. مضبوط ہاتھوں کی پکڑ کے سنگ اس کے توانا شانے پکڑ کر جھنجھوڑا. اگر وہ ہم مذہب ہو گئی تو تم آزما سکتے ہو قسمت. میں جہان کو گولی کرا دوں گا کہ وہ کون سا میرا سگا ہے. ساحر کے شفاق جملے محب کو لرزا گئے. پر آپ نے اس سے وعدہ کیا ہے خان؟ محب کی آواز مضبوط ہو کر ڈوب گئی. وہ وعدہ ہی کیا محب بلوچ جو وفا ہو جائے. جہان کی قسمت میں شاید کوئی اور آزمائش لکھی ہو. آسمان پر ستاروں کی چال بدل گئی ہے. ہمیں بھی پیترا بدلنا ہوگا. اس لمحے آسمان پر ایک خاص لکیر بناتے ستارے ساحر کی توجہ کا مرکز تھے. محب نے حیرت سے سر اٹھایا. خان آپ ستاروں کی چال کب سے سمجھنے لگے؟ محب نے حیرت سے سوال بنایا. جب سے ایک ستارے پر 10 ترس پائی ہے. یہ جملہ اس دیوانہ ہی کہہ سکتا تھا. محب بلوچ کے ہونٹوں پہ خوبصورت مسکراہٹ بکھری. جیسے زوئی فرجام آج کل آپ پر لٹو ہے. اس کا کیا کریں؟ نہ جانے کیوں پر ساحر کو محب کے لہجے میں جیلسی سی محسوس ہوئی. تبھی تو موصوف شرارت سے مسکرائے. بنا دیکھے میرے لٹو ہے. پھر تو میرا اس کے سامنے نہ آنا ہی بہتر ہے. غریبوں کی روزی روٹی پر لات نہیں مارنی چاہیے. شرارت پر آمیدہ ہوئے وہ چلبلی بات وہ کہہ گیا. بلوچ کی شکوہ کو نہ موسوم گھوری ہنسا بھی گئی. 2-3 دن زوئی کو وہی رہنے دو. ملتے رہو. اس سے سمجھ آتی ہے تمہیں تو ویل اینڈ گڈ. ورنہ سے تھائی لینڈ پہنچا کر آنے کی ذمہ داری بھی تمہاری. اور جہان اس کے ولیمے کے چاول کھانے کا ٹارچر الگ. جلے پر نمک چھڑکتا ساحر مزے سے سلگائے واپس چل پڑا. جبکہ بلوچ صاحب ہاتھ کا مکہ ہی بناتے رہ گئے. مان نہیں سکتے تھے. وہ بہت پیارا تھا اسے اپنی ہر شرارت کے باوجود. لیٹے لیٹے دن کو ایسی آنکھ لگی کہ گھر کے پاس ہی بنی مسجد میں اذان عشاء کی آواز بلند پکار پر زوئے کی بے قرار حواس کسی خوف زدہ کرتے احساس کی جکڑن سے بحال ہوئی. فوراً سے اٹھ بیٹھی تو پورا وجود گرمی کے احساس سے نم تھا. شاید بجلی کے جانے کے سبب بند ہوتے پنکھے کے سبب اسے حبس نے گھیرا. میں اتنی زیادہ سوئی. زوئے نے باہر کمرے کی موجود کھڑکی سے صحن میں چھائے اندھیرے کو دیکھ کر خود کلامی کی. بجلی جانے کے سبب اسے کچھ دکھائی دینا بھی بند ہوا. اس اندھیرے میں مر ہی نہ جاؤں. بمشکل بیٹھ کر سہارا لیے وہ اٹھی اور کھڑکی کے پاس جا لگی جہاں آسمان پر نکلے چاند کی چاندنی نے باہر صحن میں چاندنی بکھیر رکھی تھی. یہاں کھڑے ہو کر اسے ڈر کا احساس ہونا کم ہوا مگر اندھیرے سے خوف بدستور آ رہا تھا. اسے بتایا نہیں تھا کہ یہاں لائٹ جاتی ہے. اف بلوچ اف. گاڑی اسی سڑک کنارے روکتا اپنے فون کی ٹارچ آن کیے. محب نے گھر کی طرف قدم بڑھائے. یار سے ملاقات کے بعد محبوب یاد آیا تو پہلے ساحر کو رخصت کیا اور پھر فوری بھاگا. صحن میں دوڑ کر آتی بلی اور اس کی دلسوز شنگار پر وہ کہیں خیالوں میں محو زوئے بھی سہمی چیخ دبانے کو منہ پہ ہاتھ رکھا اور اس سے پہلے وہ باہر ہوتی کھٹپٹ پر کسی خلائی مخلوق کا گما کرتی باہر دوڑتی دروازے میں کسی سے بری طرح ٹکرائی مگر محب نے بر وقت اس کی کمر کے گرد بازو لپیٹے. نہ صرف گرنے سے بچایا بلکہ اس کے ہاتھ میں موجود فون کے نیچے کارپیٹ پہ گرنے کے سبب پورا کمرہ روشن ہوا.
जोई की कपकपाते वजूद को थामे सपाट चेहरे के संग मुहिब ने इसे पकड़कर अपने पहले से ही जहन्नुम बने सीने से अलग किया। न जाने तुम मेरे किस गुनाह की सज़ा हो जोई फरजाम। वो सख्ती से आंखें नीचे ज़रा सा कांपती, फिर से इसकी बाजुओं से लिपटी। तो तुम मुझे यहाँ क्यों छोड़ गई? अंधेरे से डर लगता है, वहाँ भूत था। जोई ने हकलाते हुए मुश्किल लफ्ज़ अदा की और इस बार मुहिब ने ज़रा सख्त गिरफ्त के संग इसे खुद से दूर किया। अंदाज में चिढ़ थी। तुम जैसे डायन के होते हुए भूत की क्या मजा जो तुम्हारी आस पास भटक सके। खैर रिलैक्स, दूर हो जाओ मुझसे, अब चिपकी तो थप्पड़ खाओगी। मोहब्बत की झाड़ पर जोई ने डरते हुए मुहिब की झाड़ पर जोई ने डरते हुए सख्ती से आंखें मींची। आंखें खोली तो कमरे को रोशन और मुहिब को झुककर अपना फ़ोन उठाते देखकर फौरी 2 कदम दूर हट कर खड़ी हुई, लेकिन सहमी सी नज़र 400 अब भी डाले जा रही थी। तुम बहुत हार्श हो एंग्री बर्ड, मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है जो ऐसे डांट रहे हो? मुझे सच में डर लग रहा था, मुझे अपने साथ ले जाना, अब छोड़कर मत जाना। जोई ने नम आंखों से इसकी कमीज की आस्तीन जरा सी 2 उंगलियों में ले शायद अपने डर को सहारा थमाया और इसकी इस हरकत ने मुहिब को कहीं दिल से जलाकर भस्म किया। तुम मेरी फुप्पी की औलाद नहीं हो जिसे साथ लेता फिरूं। पासपोर्ट तुम्हारा न्यू बनेगा, इसमें 3-4 दिन लगेंगे, तब तक तुम्हें यहीं रहना है। मुहिब ने फौरी अपनी बाजू तुश लहजे से डबटते छुड़वाई और कमरे से बिफरी मौज बना निकला तो जोए भी इसकी कमीज की पुष्ट जकड़ती पीछे ही साया बनी लपकी। मुहिब का गुस्सा सवानेजी पर पहुंचा। प्लीज जब तक रोशनी ना हो मुझे पकड़ने दो ना, मेरा हाथ लगाने से तुम गंदे नहीं हो जाओगे। जोई ने इसकी दहाड़ से पहले ही बेबसी से मिन्नत की। मुहिब ने गुस्सा दबाया और किचन का रुख किया। वहाँ मौजूद ड्रॉर से मोमबत्तियों का पैक निकाला और किचन और बड़े अटैच कमरे में जगह जगह जलाई। इस बीच जोए इसकी बाजू पकड़े साथ साथ चलती रही। मोमबत्तियों ने काफ़ी हद तक अंधेरा निगला तो मुहिब को हनूज अपनी बाजू जकड़ कर इधर उधर देखती जोए पर तब चिड़ी। अब छोड़ो। बेदर्दी से अपनी बाजू उसके हाथ से झटकी, जिस पर जोए ने उदास से मुस्कुराहट देते वही डाइनिंग की कुर्सी संभाली और खामोश से इस संग दिल से शख्स की पुष्ट आंखों से घूरती बैठ गई। वो जाजिब और पुरकशिश शख्स था। इसकी वजाहत मुतासिर कौन थी पर खास दिलचस्प इसे मुहिब की घनी ताव देती मूंछ और दाढ़ी लगी। खाना खाते वक्त ये इसके मुंह में जाती होगी पक्का। खुद ही इमेजिन करती जोए बुरा सा मुंह बनाए मुस्का दी। तुम्हारा नाम याद नहीं है क्या था? मुहिब को फ्रिज की तरफ बढ़ता देखे जोई ने से पुकारा जो बिना पलटे ही कब से जबड़े भींच कर रह गया। यानी जिसकी जुनून ने सर तब पैर तबाह किया उसे उसका नाम भी याद नहीं था। क्या तुम भी अनार की तरह न्यूरोलॉजी स्पेशलिस्ट बन चुके हो? मुझे याद है तुमने स्पेशलाइजेशन बीच में छोड़ दी थी। पहले साल ही क्यों छोड़ दी थी? डिपार्टमेंट वालों ने कहा था तुम्हारी मॉम बीमार है। अब कैसी है? जोई ने इससे सर्द सी खामोशी के संग फ्रिज से बोनलेस चिकन निकाल कर इसे मैरिनेशन करने का सामान शेल्फ पर रखा, लेकिन हनूज सपाट चेहरे के संग चुप रहा। खामोश हो सकती हो? खुरदरेपन से सवाल आया, जैसे वो इंतहा का आदम बेजार हो। मैं वेजिटेरियन हूँ। तुम ये चिकन किसके लिए बना रहे हो? जोई के शरीर जुमले पर मुहिब झटका खाए पलटा। अजीब सी शर्मंगेज आंखें थी इस लड़की की कि आंखें खुद पनाह मांग लिए। इस वक्त यहाँ तो यही है रामीन नूडल्स। मुहिब के गर्दन मोड़कर वही शेल्फ उलट पलट कर रामीन नूडल्स देखते की फिक्रमंद सवाल पर जोई ने खुशदिली से सर हिलाया। विद एक्स्ट्रा सॉस प्लीज। जोई की आसान फरमाइश पर मुहिब ने ज़बरदस्ती का सर हिला और ब्रांडेड नूडल्स का एक पैक होल में से निकाल कर शेल्फ पर रखा। वैसे कुछ देर खामोशी से वहाँ मौजूद 1-2 दिन पुरानी मगर अच्छी हालत में पाई जाती सब्जियां काटता देखती रही। इसने बात करने से मना किया सो तब तक चुप ही रही जब तक वेज नूडल्स का बॉल फॉक के हमरा मुहिब ने इसके सामने ना ला कर रखा। खुद भी वो कुर्सी घसीट कर इसके सामने ही बैठा। पहले मेरे एक सवाल का जवाब दो। मुहिब ने इसे फर्स्ट बाइट पर फूंक मारता देखे पुकार तो वो खाना छोटी सी फिक्र से देखने लगी। क्या अब भी अनान से मोहब्बत करती हो? मुहिब के सवाल में भले ठंडा सर्दपन था पर न जाने क्यों इसे मुहिब का ये सवाल करना अच्छा लगा। किसी ज़माने में की थी जब वो डिपार्टमेंट में नया आया था, लेकिन इसने मेरी फीलिंग्स का न सिर्फ इनकार किया बल्कि पूरे डिपार्टमेंट के सामने मेरी इंसल्ट की। मैं तो भूल भाल जाती, लेकिन इसकी इंसल्ट ने मुझे ज़िद्दी बनाया। बस पिछले 4 साल से इसी ज़िद में लगे, लेकिन अब मुझे इससे सिर्फ नफरत है। मैं अब वैसी बनूंगी जैसे 4 साल पहले थी, जहाँ उनसे अपने मज़हब को बदलने का सीक्रेट शेयर करूंगी। अगर वो तब भी मुझसे मोहब्बत का दावेदार हुआ तो शादी कर लूँगी। एंड दिस इज़ द एंड ऑफ जोई फरजाम। जोई ने सादगी से अपनी ज़िंदगी का अगला पिछला तमाम खुलासा के मुहिब बलूच को पेवन ज़दा दिल कई टुकड़ों में बांट दिया। एंड क्या मरने का इरादा है? बज़ाहिर तंजिया मगर कहीं दिल से डरा हुआ वो बड़बड़ाया।
زوئی نے گرم گرم نوڈل ٹیسٹ کیا تو بہت اچھا ذائقہ اس کی زبان پر گھلے ہونٹوں پر خوشی بھری مسکراہٹ لائے. نو مرنے والی نہیں ہوں. I'm stubborn bitch. اب تم بتا دو نا, میں چرا تھوڑی لوں گی. زوئی کے جتانے پہ محب بھی ذرا اکڑ سے نکلا. محب بلوچ: میں نے تھائی لینڈ کے بجائے نیوزی لینڈ میں اپنی اسپیشلائزیشن مکمل کی ہے. پچھلے 8 ماہ سے ہاؤس جاب ہی کر رہا ہوں. واپس آ کر والدہ سائیں پہلے جیسی نہیں رہی. دیکھ بھال چاہتی ہے تو کچھ ماہ کے لیے جاب سے لیو لے لی. انہی کے پاس ہوتا ہوں زیادہ. محب نے سنجیدگی سے بتایا تو زوئی نے مسکرا کر سر ہلا دیا. پیرنٹس بہت قیمتی ہوتے ہیں. تمہیں پتہ ہے میں پہلے بھی مذہب بدلنا چاہتی تھی, پر پاپس نے مجھ پر اس بات پر ہاتھ اٹھایا. کبھی مجھے ڈانٹا تک نہیں تھا. گرینی کہتی تھی موم پاپس کی ہر بات مانتے ہیں, تبھی نہیں بدلا, ورنہ تب بھی میرے دل میں کچھ کلک کیا تھا. سر جھکائے وہ پھر سے نوڈلز کھانے لگی. محب کی گہری نظروں سے اس کا جائزہ لیا. وہ کافی بدل چکی تھی. سنہرے بال گرے ڈائی کروا لیے تھے. بظاہر وہ بلا کی خوبصورت تھی, پر سیاہ آنکھیں توجہ کا مرکز تھی. مجھے لگا کہ میں نے زبردستی کر دی. مذہب کو لے کر ہر انسان آزاد ہے. اچھا کیا تم نے میرا دل کا بوجھ ہٹا کر. محب نے نرم سے لہجے میں اس کے چہرے کی تبدیلیاں کھوجنے کے بیچ کہا تو فوراً وہ فوق پر نوڈلز لپیٹے بے تکلفی سے اس کے ہونٹوں کی طرف لے گئی تو محب جھٹکے سے پرے سرکا. تم بھی کھا لو. زوئی کو اکیلے ٹھوسنا کچھ اچھا نہ لگا. محب نے منہ پرے کرتے اپنی ناپسندیدگی آیا کی تو وہ اداس سی ہوئی فورک واپس لے گئی. سوری, تم میرا جھوٹا نہیں کھا سکتے. شاید تمہیں ڈر ہوگا کہ تم بھی میری طرح برے نہ بن جاؤ. بائی دا وے, تم مجھ سے بھی برے ہو, لیکن تم سے میں اچھی طرح لڑنے کی ٹپ ضرور سیکھ لوں گی. زوئی کے لہجے میں خفیف سی اہانت کا اثر بولا تھا. وہ شخص اپنی ہی محبت کو اچھوت ثابت کرتا ہوا اس وقت خود کو بھی زہر لگ رہا تھا. وہ آدمی نہیں ملے گا مجھ سے. 10 منٹ وہ خاموشی سے اپنی رامین نوڈلز کو فنش کرتی باؤل سائڈ پر کیے, پھر سے محب کو سوال کیے تعصب سے دیکھنے لگی. ضروری نہیں ان کا ملنا, وہ نہیں چاہتے تم ان کا نام جانو. محب اس بات سلیقے سے ٹالا. لہجہ اصرار کرنے والا تھا. اچھا, کیا وہ آدمی بھی تمہاری طرح مجھے گندا سمجھتا ہے؟ زوئی کے سادہ سے سوال پر محب نے بے اختیار زوئی کی جانب دل سوچ نظر کے سنگ دیکھا. دل میں چنگاری سے پھوٹی. نہ جانے کیا تھا اس خود ترسی کے شکار ٹوٹے لہجے میں نے تمہیں ایسا کچھ کہا؟ محب کو لگا دل میں بولتے ہوئے ٹیس سی جگی ہے. تبھی وہ رسان سا زخمی سا مسکرا کر نظر جھکا گئی. ہاں, میرے دل پر لکھے ہوئے وہ تمام سخت جملے. یادداشت بہت اچھی ہے, اردو کی طرح. ویسے بھی تم نے نوٹ کیا کہ میں تم سے اچھے سے اردو بولتی ہوں. محب کے پاس کوئی جواب نہ رہا. وہ مسکرا کر اس شخص کو اپنی نظروں میں ذرہ کر کے رکھ گئی. بجلی آتے ہی تمام کمرے روشن ہوئے تو لمحہ بھر دونوں کی آنکھیں چندی آئی. تم رہ لو گی؟ محب نے اٹھ کھڑا ہوتے دل کی تسلی کو پوچھا. ہاں. بظاہر نفی میں سر ہلاتے وہ اقرار کرتے ہی آنکھوں میں امڑتی تکلیف کے سنگ نظر پھیر گئی. میرے ساتھ میری حویلی چلو گی؟ محب کی پیشکش پر وہ فوری پلٹی. ڈری آنکھیں مسکرائی. ہاں پلیز. پچھلے کئی دن سے اکیلی خود سے باتیں کر کے تھک گئی ہوں. تم مجھے گندا ہی کہہ لینا پر بات کر لینا. آئی پرومس یہاں سے جاؤں گی تو اس کے بدلے تمہیں آئی فون گفٹ کروں گی. مجھے برداشت کرنے کا انعام. زوئی کی آفر بے سخت اور معصوم تھی. محب کو دھیما سا ہی مسکرانا پڑا. مجھے انتظار رہے گا آئی فون کا. بنا اسے دیکھے کہتا وہ اپنے کمرے سے فون لیے اس کو ساتھ چلنے کا اشارہ کرتا گھر سے نکلا. تالا ویسے ہی لگایا اور دونوں گاڑی کی طرف بڑھ گئے. ظاہر موصوف لوٹے تو لاؤنج میں ہی ممی بابا کوئی مل کر مووی انجوائے کر رہے تھے. ظاہر خوشگوار سے مسکراہٹ کے سنگ لاؤنج کے سمت بھی بڑھ گیا. بلیک ٹائٹ پینٹ کے ہمراہ ہاف سلیوز ہاف وائٹ لوز ٹی شرٹ کے ہمراہ کثرتی وجود دمک رہا تھا. پیر وائٹ سیوٹ سکاس میں مقید کیا وہ نکھرا ہوا لگ رہا تھا. بڑا رومانٹک مووی سیشن چل رہا ہے. ممی اور بابا ایک ہی باریک سے بلینکٹ میں دبکا دے کے موصوف چھیڑتے ہوئے مقابل ہی بیٹھے. اپنا سین بتاتے نہیں اور ہمارے پیچھے ہاتھ دھو کر پڑ جا. ماشاء اللہ بولتے ہیں برخوردار, پھر ہمیں نظر لگتی ہے. پاپ کارن کا بال تھام کر بچوں کی طرح چڑھتے جہان جبران خان کی میچورٹی اس وقت گھاس چرنے گئی تھی. تبھی تو منیرا اور ساحر ایک ساتھ ہنسے. آپ کو میری نظر نہیں نہ لگ جائے جہان صاحب, میری ممی کی کسی وقت جان چھوڑ بھی دیا کرے. باؤل سے اٹھ کر چند پاپ کارن جھپٹتا وہ تب منہ بنا گیا جب جہان نے فوری باؤل بچے کی پہنچ سے دور کیا. اوے چل نکل, یہ تیری ممی بعد میں بنی تھی, پہلے میری گرل فرینڈ ہے. فوری جہان صاحب نے منیرا پر مکمل قبضہ جماتے لاڈلے سے پنجہ لڑائے اور جیسے وہ 2 پاپ کارنز کے لیے ایک دوسرے کو ٹھونگے مار رہے تھے. منیرا خود ہی
منیرہ نے خود ہی صلح جو کا کردار نبھایا۔ آپ دو کی اپنی بحث شروع ہو گئی تو مجھے بھی سن لیں۔ دونوں کا چھینا جھپٹی سے تنگ آ کر منیرہ نے بال کھینچ کر جیحان سے لیتے سامنے میز پہ رکھا تو سپوت وہ شوہر نامدار ساتھ متوجہ ہوئے۔ میں سوچ رہی ہوں کل عنان اور اشبو کا ڈنر رکھے۔ ساحر تم عنان کو کال کرو کہ کل وہ اشبا کو لے کر آئے۔ میری بچی ایک تو رخصتی بہت رونے دھونے بھی ہوئی، اوپر سے دل جلا الگ تھلگ، خود بھی بس گیا، میرے اشبو کو بھی رہنے پر مجبور کر گیا۔ میں جانتی وہ اس سے بہت بور ہو چکی ہوگی۔ منیرہ سنجیدہ و فکر مند ہوئی تو ساحر اور جیحان صاحب نے بھی خیال کو عمدہ سمجھتے تائید کی۔ ہاں خیال اچھا ہے۔ ساحر نے کچھ سوچتے ہوئے اپنا فون نکالا اور اٹھ کر لاؤنج سے نکلتا باہر کے ایریا کی طرف آن رکا۔ اشبا اور عنان ڈنر کر چکے تھے۔ ڈنر کے بعد عنان کچھ دیر سو گیا جبکہ اشبا باہر لان میں اکیلی ہی گھوم رہی تھی۔ عنان کی عادت تھی وہ زیادہ فون سائلنٹ رکھتا تھا، تب خاص کر جب وہ تنہا رہنے کا متمنی ہو۔ ساحر نے 3-4 بار عنان کو نمبر ٹرائی کیا مگر پھر اشبا کو کال کی۔ کیسی ہو اشبو؟ بھیا کی کال اشبو کو مسرور کر گئی۔ ٹھیک لیکن بور ہو رہی ہوں بھیا جانی، روکے پھیکے لہجے میں سوز اترا۔ ٹھیک ہے کل اس پاگل کو لے کر گھر آ جاؤ، ڈنر ہے تم دونوں کا۔ میں نے کال کی پر لاٹ صاحب نے اٹھائی نہیں۔ اب میرا اس کی منتیں کرنے کا کوئی موڈ نہیں، اگر تم قائل کر سکو تو گڈ ورنہ بتا دینا، آخر خود اس کی اکڑ نکالوں گا۔ ساحر کی برہمی وہ بھی عنان کو لے کر اشبا کو ذرا پریشان کر گئی۔ نہیں بھیا وہ سو رہے ہیں، میں منا لوں گی، آپ فکر مت کریں، ویسے بھی اپنے گھر کو بہت مس کر رہی ہوں، ہم ضرور آئیں گے۔ شاید اشبا کو عنان کے آج کی اپنی طرف بڑھتے قدموں کے بعد یہ ایمان لاحق ہو گیا تھا کہ وہ اسے سمجھے گا بھی، اس کی بات مانے گا بھی، تبھی تو اشبا کا اتنا یقین ساحر کو مسکرانے پر مجبور کر گیا۔ ٹھیک ہے ہمیں انتظار رہے گا، کوئی پریشانی؟ ساحر کے شفقت بھرے سوال نے اشبا کو اپنائیت کا احساس دیا۔ وہ اکیلی نہیں ہے، ابھی تک تو ایسی کوئی خاص بھی نہیں ہے، مل کر کچھ بات کرنی ہے آپ سے، لیکن یہ ہمارا سیکرٹ ہوگا۔ اشبا کی رازداری پر ساحر کو کچھ معاملے کا ادراک ہوا، تبھی تو نرم خد و خال رکھتے ہی چہرے پر سختی چھا گئی۔ ٹھیک ہے منتظر ہوں، آرام کرو۔ ساحر نے پیار بھرے مگر سنجیدہ لہجے میں اجازت لی اور گہری سانس کھینچتا واپس سٹنگ ایریا کی جانب چلا آیا۔ ممی کو بابا کے کندھے پر سر رکھ کے مووی کے سین ڈسکس کرتا دیکھ کے ساحر کو مسکرانا پڑا۔ گلا کھنکارتے ہوئے لو برڈز کو متوجہ کرتا وہ دونوں کو بہت پیارا لگا۔ کہہ رہی ہے لے آئے گی اسے، کل ڈنر کی تیاری کروا لیجیے گا، ممی اور جیحان صاحب سے ذرا بچ کر رہیں گے، میری معصوم ماما۔ جھک کر ممی کی جبیچوں میں جل بھن کر جیسے بابا کو گھورا، وہ خود اس کے شانے پر ہنس کر ٹھوکا رسید کرتے ہنس دیے۔ شب بخیر۔ دونوں کو مسکرا کر پرائیویسی دیے جناب اپنی راحت کے پاس چل دیے۔ سیڑھیاں چڑھتے ہی روم کی جانب قدم بڑھائے، دماغ میں ایمان کی شرارتیں شرنگیزیاں لہک کر ہونٹوں پہ متبسم لمس بکھیرے ہوئے تھی۔ انہی سوچوں کے ہمراہ وہ دروازہ کھول اندر داخل ہوا۔ ایمان کو نیند میں گم دیکھے مسکراہٹ کسی گدگداتے خیال کا روپ دھار گئی۔ ساحر نے دروازہ بند کیا اور ذرا قریب آ کر رکا۔ ایمان نرم میٹرس کی گرے کلر کی بیڈ شیٹ پر رکھے تکیوں میں منہ چھپائے گہری و خمار وہ نیند کی غالب آتی شدت میں محو تھی۔ دل تو نہیں چاہ رہا تھا لیکن تمہیں تنگ کرنا ہے مجھے ایمان، اور ایسا تنگ کہ تم اس خاموش فضا میں اپنی آواز کا فسو جگاؤ اور تھم چکی خوشبو کو اپنی موجودگی سے مہکاؤ۔ ساحر نے شرارت پر آمدہ ہوئے واش روم کا رخ کیا۔ خوبصورت بڑا سا سفید چمکتی ٹائل سے سجا واش روم جس کی دائیں جانب گلاس شاور لانر کے ساتھ سفید باتھ ٹب تھا۔ ساحر نے مسکرا کر قدم بڑھایا اور اس کو لاک کے نل کھول دیا۔ تب تک وہی کھڑا رہا جب تک باتھنگ ٹب لبالب پانی سے نہ بھر گیا ہو۔ اب تمہیں پتہ چلے گا ساحر جبران کو چھیڑنا کتنا خطرناک ہے۔ ساحر نے واپس روم میں آتے ڈراز سے کچھ ڈھونڈا۔ کافی تلاشنے کے بعد اسے بلو انک ملی۔ فوری واپس جا کر باتھ ٹب میں بھرے پانی کے اندر وہ انک ملائی تو پورا پانی دیکھتے دیکھتے نیلا ہوا۔ ایک بار تو ساحر خود پر ہنس پڑا جب ایمان کی کیفیت امیجن کی۔ ایمان تم تو گئی۔ ہنس کر جناب واپس آئے تو ایمان اب بھی بھینگوں کی طرح سوئی ہوئی تھی جیسے پکا نشہ کر کے سوئی ہو۔ ساحر نے اس کے پاس آتے پہلے جھک کر اس کی گال چومی اور پھر بہت آہستگی سے اسے بازوں میں اٹھایا۔ نیند کیونکہ ایمان کی بہت پکی تھی تبھی زیادہ احساس نہ ہوا کہ میٹر سے کسی نے ہوا میں اٹھا لیا ہے۔ ساحر نے واپس مڑتے ٹانگ اٹھا کر پیر سے اٹیچ واش روم کا دروازہ کھولا اور اسی آہستگی سے اس مزے سے سوئی ایمان کو جھک کر باتھنگ ٹب میں لٹائے فوری سیدھا ہوتے 2 قدم دور ہوا۔ وہ جو مزے سے گرم سرد سی پرسکون نیند میں تھی اچانک ٹھنڈے پانی میں خود کو دھیرے دھیرے جذب ہوتا محسوس کی۔ فوری چیخ کر آنکھیں کھول گئی مگر جب مندی آنکھوں میں خود کو ٹب میں ڈوبا دیکھا تو ٹب کے کناروں پر ہاتھ جماتے خوفزدہ نظر کھڑے سامنے ساحر پر ڈالی۔ لمحے میں وہ نین کٹورے غصے سے بھرے
جتنی غرا سکتی تھی وہ اتنا غرائی، اوپر سے بیچاری کی بازو، گردن سب نیلی۔ ساحر نے بے دم ہنستے ہوئے دیوار تھامی، جبکہ ایمان پوری بھیگی نیلی پیلی ہوتی اٹھی، وہیں سے ہاتھوں میں نیلا پانی بھرے اچھال کر ساحر کی وائٹ شرٹ پر برباد کی۔ ہنسنا روکے وہ اس سے پہلے باہر دوڑتا ایمان نے ٹب سے مشکل باہر نکلتے اس کو پیچھے سے شرٹ سے دبوچا اور پکڑ کر ڈھکیلتے باتھ ٹب میں گھسیٹا۔ اب ہنسنے کی باری ایمان کی تھی۔ نیلی چڑیل کا جن بھی تو نیلا ہونا چاہیے، ہی ساحر نے صدمے کے سنگ اپنی سفید شرٹ کو ہوتا نیلا دیکھے پاس ہی فرش پر آ کر بیٹھے ایمان کو دیکھا جو دل جلاتی مسکراہٹ دیتے ٹب میں لملیٹ ہوئے ساحر کو آنکھ ونک کر گئی۔ ابھی بتاتا ہوں تمہیں، بازو سے پکڑ کر کھینچے ایمان کو واپس پانی میں گھسیٹے خود موصوف پانی کے چھپاکوں سے پورا واش روم گیلا کرتے باہر نکلنے لگے، مگر ایمان نے خود کو اس سے چھڑوانے کی کوشش کرتے اٹھنا چاہا تو شاور کے ہینڈل پر ہاتھ لگا جس سے پلوں میں برسات بن کر برستا پانی دونوں کو رہا سہا بھگو گیا۔ دونوں کاٹ کھاتے ایک دوسرے کو دیکھتے ہوئے ایک دوسرے کی بگڑی حالت پر ہنس پڑے۔ میں نے کہا تھا نا آپ بہت چارمنگ ہے، مجھے بہت پیاری لگی آپ کی شرارت۔ ساحر کا ہاتھ پکڑ کر باتھنگ ٹب سے باہر نکلتی وہ فوری اس سے لپٹ گئی، جس کا شاور بند کرتا ہاتھ ایمان کے گلے لگنے پر تھما اور ایمان کے اطراف بے خودی سے جا سمٹا۔ مجھے بھی بھیگی سی سرگوشی اس غربت اور سر تنہائی میں آگ لگا گئی۔ ایمان نے الگ ہوتی کھلتی بند ہوتی آنکھوں سے ساحر کو دیکھا۔ ایمان کی بڑی بڑی پلکیں شاور سے گرتی بوندوں کے سبب بوجھل ہو کر آنکھیں بار بار بند کیے جا رہی تھی۔ وہ اس کے اگلے ارادے جان کر فوری شاور بند کرنے لگا، مگر ایمان اس کا ہاتھ پکڑ کر نہ صرف روکا بلکہ کالر سے اس کے شرٹ دبوچے ننگے گیلے پیروں کو اٹھائے، اس کی آنکھوں میں سرور سے جھانکے اپنی من مرضی ساحر کی سانسیں گھول بیٹھی، جو اس کی گلاب جیسی ملائمت و قربت پر خود بھی سارے حق لٹانے کو مچل اٹھا۔ اس کے گرد بازو کو جکڑتے اپنا ایک ہاتھ کمر کی دائیں جانب سے ہلکا کر ایمان کے جبڑے پہ ٹکائے، اسے خود سے دور کیا، جس کی آنکھوں میں خمار اور سرخی اتنی جان لیوا تھی کہ ساحر کو ہوش میں رہنا مشکل لگا۔ تم نے خود کو میری ہی نظر لگوا لی تو؟ مزید کمزور وہ نہ پڑنا چاہتا تھا، تبھی ہاتھ بڑھا کر گرتی بوندے کا قہر روکتے ایمان کی حرارت میں ڈوبی سانس کھینچتا اپنے ماتھے پہ بکھرے بال پر ہاتھ پھیر کر سمیٹتے بولا۔ ایمان نے اس کی گردن کے اطراف سے ہاتھ ہٹا کر اس کے بازو تلے گزار کر پشت پر باندھے۔ تو آپ ہی اتار دیجیے گا، کیا میں کچھ زیادہ بے شرم ہوں ساحر؟ ایمان نے فوری حل بتایا، مگر آخری سوال کرتے وہ اداس ہوئی۔ تم ویسی ہی ہو جیسے مجھے چاہیے ہو، ہمارے بیچ بے شرمی کا ورڈ دوبارہ یوز نہ ہو۔ وارننگ سمجھنا اسے، تھپڑ بھی مار سکتا ہوں اس پر۔ ساحر کو اس لمحے آخر غصہ آیا۔ ایمان نے اس کی غصیلی آنکھیں دیکھی تو سرور بھرا مسکرائی۔ تھپڑ مار کر جائیں گے کہا، میں مکے مار کے آپ کی پسلیاں توڑ دوں گی۔ فوری ناک سے ناک رگڑا ہے، اس کو تنبیہ کر گئی تھی وہ ایسی صرف ساحر کے لیے تھی۔ اس کا غرور ساحر کے سر پر جس طرح اس لمحے چڑھا تو وہ بیان کرنا مشکل تھا۔ اس کیفیت کی راحت، اس نشاط کا سرور کچھ الگ ہی تھا۔ تم سے کچھ بھی امید کر سکتا ہوں، اس لیے تھپڑ نہیں ماروں گا۔ ساحر اس کے روب تلے جان بوجھ کر آ گیا۔ یوں وہ مسکرا دیتی اور ایسا ہی ہوا۔ میں بھی یہ ورڈ نہیں کہوں گی، لیکن مجھے خود فیل ہوا کہ میں تھوڑی بے باک ہو گئی ہوں آپ کے لیے، بٹ آئی سویئر میرا دل جو چاہتا ہے وہ میں آپ کے معاملے میں سے منع نہیں کر پا رہی۔ تبھی تو کہا تھا محبت سے کچھ بڑی فیلنگ ہے یہ، میرا بس چلے نا تو میں آپ کو ایک لمحہ خود سے دور نہ ہونے دوں، پوری دنیا کو کہوں کہ خبردار اس بندے کو دیکھا بھی، اسے دیکھنے کا سارا حق ایمان کا ہے۔ اب بہت زیادہ میرے ہے، بہت زیادہ۔ وہ اس کے نم رخساروں سے لکیر بنا کر اس کی گردن اور ڈھلتے پانوں کے قطروں کو دیکھتا مسکرایا۔ اس کے بال بھیگ کر پانی کے بوندے اب بھی ٹپکا کر ساحر کے گرد بندھے ہاتھوں کو نم کر رہے تھے۔ وہ تو سن ہی نہ سکا اس لڑکی کی خوبصورتی کی ساری حدوں کو پار کرتے ہلتے لبوں نے کیسے سہانے اعتراف کیے ہیں، میں بہت زیادہ نہیں، میں سارا تمہارا ہوں۔ اس کی بھیگی گردن اور چہرہ سرکا کر جو قہر ڈھایا وہ ایمان میں شوق اور لطف کی نئی ترنگ جگا گئے۔ اس کا دل چاہا کہ وہ کبھی اس قربت سے آزاد نہ ہو پائے۔ ساحر کے ہونٹوں کی گرمی وہ یوں ہی اپنی جلد کی تہہ پر اترتی محسوس کرتی رہی، یہاں تک کہ دل اس درجے جنون پہ دھڑکنا بھول جائے۔ اپنی اتنی بری عادت ڈال کر دور ہوئی نا تو ہم دونوں میں سے کسی ایک کی جان جائے گی۔ ایمان میری محبت کو جنون مت بناؤ۔ وہ اسے نہ روک رہی تھی نہ اسے بڑھتے قدم سے خوف زیادہ تھی، تبھی تو ساحر اسی کان کی لو کو چومتے گزارش کی،
बनने दे से जुनून, मुझे ये ज़िंदगी एक बार ही मिली है, मुझे आप भी एक बार ही मिले हैं, मुझे आपका होना है, आपका साथ, आपकी मोहब्बत भी एक बार ही मिलेगी। वो आंखें बंद किए ही जज्ब से बोली। साहिर ने इसे पकड़ कर अपने रूबरू लाए देखा। होठों पर बिखरती पुरसरूर मुस्कुराहट दबाने में ही मसरूफ था। जब ईमान ने आंखें खोलते इसकी मुस्कुराहट तकते आबरू उचकाते घूरा। मुस्कुरा क्यों रहे हो, अच्छी नहीं लग रही यूँ बहक कर। ईमान ने फौरी आंखों में मोटे मोटे आंसू घसीटे। कुछ ज़्यादा अच्छी लग रही हो। जब कोई बहुत ज़्यादा अच्छे लगे तो क्या करना चाहिए? फौरी ईमान को तंग करके उदास करती मुस्कुराहट को तजस्सुस बनाते साहिर ने मुकाबिल के जवाब के लिए खामोशी अख्तियार की। तो इसे अपने पास से दूर नहीं जाने देना चाहिए। चहकती सरगोशी जो सर्द गर्म माहौल में चिंगारी की तरह भड़के। तुम दूर तो नहीं हो मुझसे? साहिर ने अपने और इसके बीच की हद से बढ़ती नज़दीक का एहसास दिलाया तो ईमान की पलकें हया की ज़्यादती की बोझल हुई। मैंने आपके सवाल का जवाब दिया है साहिर। इस सर इसके शाने से टिकाए, चेहरा सीने में छुपाई कमज़ोर सी जवाबी कार्रवाई पर, जिस पर साहिर ने इसके बिखरे बाल समेटे और बालों में हाथ फंसाते ईमान का चेहरा ऊपर उठाया। माइकल, कुछ सवालों का जवाब खामोशी भी होना चाहिए ताकि आपकी दस्तरस में होश खोने वाला कुछ संभल सके। वैसे एक बात बताऊं, मैंने जैसा तुम्हारे बारे में सोचा था तुम वैसी बिल्कुल नहीं हो। मुझे तो लगा था मेरे हाथ लगाने से ही कोमे में पहुंच जाओगी, जैसे शादी से पहले थी। मैं अपनी ही ये कैफियत बयान नहीं कर सकता कि मैं अपनी कैफियत बयान नहीं कर सकता कि ये कितनी बड़ी राहत है तुम्हारा मेरे लिए इतनी मोहब्बत से भरा होना। कभी कभी लगता है तुम साहिर हो और मैं ईमान। ईमान इसकी मुस्कुराती आंखें और खूबसूरत सी हैरानगी पर कितनी देर हंसती गई। इतना हंसी कि इसकी ये हंसी थमी भी साहिर जिब्रान की आंखों में गालिब आते खुमार के सबब। एक दिन आएगा जब बाजी पलटेगी, आप अपनी जगह पहुंच जाइएगा और ईमान अपनी। मैंने सुना है मोहब्बत जितनी जुनूनी और गहरी हो, इम्तिहान भी इतना बड़ा होता है। ये बज़ाहिर ये सादगी से कह गई थी, मगर साहिर को लगा जैसे किसी ने दिल की रगें काट दी हो। ये क्या कहा है तुमने? साहिर ने इसकी दोनों बाजू दबोची, अपने सिम खींचा तो लहजा पर ईमान इसके गुस्से से भरी आंखों से डरी। वो पता नहीं, जो मुँह में आया कह दिया। डरते हुए मुकाबिल को सफाई दी, जिस पर साहिर ने मजीद कुछ न कहा, इसे वहीं छोड़ तब बाहर निकल गया। ईमान ने हैरत से इसका जाना देखा। बाहर रूम में आई तो वो वहाँ नहीं था। क्या मैंने कोई बहुत बड़ी बकवास कर दी? उफ, वो रूठ गए। नहीं अल्लाह जी प्लीज़ रूठे ना हो। ईमान ने जल्दी से चेंज किया और गीले बाल यूं ही कमर पर बिखेरे। जब बाहर आई तो वो जूते पहने से ढूंढने बाहर जाने लगे। उसी लम्हे संजीदा वापस न सिर्फ आया बल्कि चेंज भी कर चुका था। साहिर, ये मत कहिएगा नाराज़ है। इसे सोने के लिए लेटता देखिए ईमान ने इसकी बाजू पकड़े धकेल कर अपनी तरफ किया, जो इसका चेहरे से लगा कर हाथ पकड़ कर हटा गया। क्या हुआ है? इधर देखें। साहिर नहीं मुंह मोड़े मुझसे, प्लीज़। आई एम सॉरी अगर मैंने कोई बुरी बात की हो। साहिर देखिए ना, मेरा दिल रुक रहा है। ईमान ने इसे ज़बरदस्ती अपनी सिम वापस पलटाया, मगर वो इससे खुद को छुड़वाता मैटर्स पे बैठे मुंह मोड़ गया। वो वही इसके कदमों में बैठी उसके हाथ को पकड़ती चूमती साहिर का सारा गुस्सा झाग बना गई। अपने हाथ की पुष्प पर ईमान की आंखों की फैलती नमी महसूस हुई तो इसे कदमों से उठाए पकड़ कर साथ बिठाया, जो सांस रोके आंसू को आंखों में दबाए। समझने से कासिर थी कि इसे हुआ क्या है। मैं तुमसे जुड़ा कोई इम्तिहान नहीं सह सकता ईमान, प्लीज़ दोबारा ऐसा मत कहना। मेरा दिल सच में कुछ पल धड़कना भूल गया था। नहीं है मुझ में इस सोचने तक की हिम्मत कि अगर तुम कभी भी अपनी मोहब्बत मुझे लेकर कम नहीं करोगी, प्रॉमिस मी। वो इसकी सिमत पलटे, इसकी आंखों को पोंछता हुआ। जिस तकलीफ का शिकार था ईमान ने फौरी इसे गले लगाए जकड़ा। जान निकाल दी थी आपने मेरी। थप्पड़ लगाऊं कि आपके इन बदतमीज़ होठों पर जिन्होंने फजूलियात को ज़बान देने में मेरा साथ दिया। ऐसे रूट का इम्तिहान ले रहे थे, दिल कर रहा है कि आपके बाल नोच लूँ। बहुत बुरे हैं आप, बहुत ज़्यादा बुरे। एक लम्हा आवाज़ आना बंद हो गई थी। कसम से कानों में खौफनाक सा सांस बजने लगा था। दोबारा मुझे ऐसे पराई नज़रों से देखा तो बेड से गिर कर जान दे दूँगी। है ही बदतमीज़। अब आपको अभी तक समझ नहीं आई कि ईमान को कैसे संभालना है। गले लगी वो मुसलसल इसे डांटती गई, जबकि साहिर इसे खुद्दत में शिद्दत से हुलूल किए रहा। इसकी खुशबू में दीवाना होता गया। आई डोंट नो मुझे क्या हुआ, एकदम सॉरी। वो साहिर की उलझन ज़्यादा माजरत पर सारा गुस्सा भूल गई। प्यार से इसके बाल सहलाए, साहिर के रुखसार की खुरदरी शेव पर अपनी मुलायम उंगलियों को फेरा। सुबह सदका देती हूँ आपका, कोई जन चिमड़ गया होगा आपके हुस्न को देखकर। चले लेट जाए। शाबाश, मैं भी लाइट ऑफ करती हूँ। ईमान उठी और प्यार से तकिया दुरुस्त किया, इसे पकड़ कर लिटाया, मगर वो उसका हाथ पकड़े रोक गया। मेरे पास रहो। साहिर के यूँ बच्चों की तरह डरने पर ईमान हंसी और फौरी हाथ छुड़ाकर मेन लाइट ऑफ किए। इन खुली आसूदा बाजू में वापस फौरी आ सिमटी। कमरे में अब नरम से नीली रोशनी का पहरा था। आप मेरे लिए
जुनूनी हो रहे हैं? ईमान को इसकी खुशबू में मस्त होकर ये पूछना याद आया तो साहिल ने अपना चेहरा इसके चेहरे में जज्ब करने की हद तक जोड़ा, खफीफ सा सर हिलाया। बहुत अच्छे लग रहे हैं, इतने ही जुनूनी रहे प्लीज़। ईमान का मजाक सूझ रहा था, पर इस शख्स की सच में जान हलक में आ चुकी थी। दिल अब तक इस जोर से धड़क रहा था कि हद न थी। पुरसुकून हो जाओ मिस्टर हार्ट, मैं तुमसे भी इन जितना प्यार करती हूँ तुम्हें इनके अंदर से निकाल कर हक नहीं कर सकती, बस प्यार दे सकती हूँ। ईमान ने इसके शर्ट के 2 बटन खोलते जैसे दिल से गुफ्त और शनीद के अपने होठ इसके कुशादा सीने पर रखे। साहिर की तेज़ धड़कन हमवार और होठों पर मुस्कुराहट चली आई। ईमान इसके नरम होठों का लम्स महसूस करते बेखुदी से इसे पुकारा तो ईमान ने फ़ौरन सर उठा के इसके चेहरे के करीब चेहरा रोक के आंखों से इशारा किया जैसे कह रही हो क्या है, आई लव यू। साहिर की मोहब्बत बरकरार ने ईमान के अंदर हलचल मचाई, दिल में जगती मस्ती आंखों में सिमट आई। आई मोहब्बत यू, हंसकर इसकी गाल चिमे वो साहिर का सारा सुकून लौटा गई चिटकियों में। कहीं मुझसे दूर मत होना, तुम मेरे लिए इस दुनिया में सबसे ज़्यादा कीमती हो, मेरे दिल से लगती हो तुम, जिसमें सुकून उतरने लगता है। तुम बहुत ख़ास हो ईमान, तुम जैसी ख़ास मुझसे अहम को मिली है। ये डर, ये खौफ इसी सबब था। वो इसके खुद में समो लेने पर धीमा सा मुस्कुरा पाई, क्योंकि ऐसी शिद्दत तो इसने भी उम्मीद न की थी जो आज इसने साहिर की मोहब्बत की देखी थी। डोंट वरी, मैं आपसे दूर जाकर कहीं की नहीं रहूँगी, सो कभी नहीं जाऊँगी। अब सो जाए और ख़ुद को सुकून आने दें। ईमान ने अपना हाथ इसके नीचे से गुजारा, वो तो पहाड़ वजूद रखने के बावजूद ईमान में सिमट कर रह गया और ये ईमान की होठों पर रसीली सी मुस्कुराहट लाया। इसके होठों को साहिर के सिर से बाल मस हुए तो गुदगुदाती मुस्काई। इसके शाने पर और आधा तकिए पर हावी इसके गर्द बाजू लपेट कर आंखें बंद कर चुका था, जबकि ईमान एक हाथ इसकी कमर पर फेरे, दूसरे हाथ की उंगलियां साहिर के बालों में फेरती खुद में मुस्कुराती आंखें मूंद गई। वाओ, क्या तुम लोग कोई जागीरदार या ज़मींदार हो? इतनी बड़ी और ट्रेडिशनल हवेली। गाड़ी इस्लामाबाद के शहरी आबादी से एक अलग छोटे से इलाके की बलोच हवेली की पोर्च में रुकी तो कार डोर ओपन करके बाहर निकलती जोई की आंखें हवेली की आन बान और शान पे चिंदी आ गई। मुहिब इसकी हैरत पर मुख्तसर सा मुस्काया। बाबा इस इलाके के सरदार थे, इनकी वफात के बाद इस इलाके की सरदारी वालदा साईं के सर पर आ गई। अब वो जिम्मेदारी सारी मुझे सौंप और खुद पर जिम्मा होना चाहती है। मैं ये सब नहीं संभाल सकता, तभी टाल देता हूँ। सो वह मजबूरन ये होता किसी और वाली अहद को देने के बारे में मजबूर है। खैर आ जाओ। मुहिब बलोच इसकी हैरत का जवाब देते पुरएतमादी के संग हवेली के सिंध बढ़ाए तो जोए भी पीछे ही लपकी। मुहिब के साथ एक इंतहाई मॉडर्न लिबास वाली लड़की को देखकर हवेली की केयर टेकर और असफान खान की ज़ौजा कंदील बेगम अचंबे के संग फरजाना खानम के कमरे की तरफ लपकी। जब तक मुहिब जोए को लिए वालदा के कमरे में पहुंचा, कंदील ने पहले ही आग भड़का दी थी। खबरदार अगर तुमने ये दहलीज पार की लड़की। इससे पहले कि जोया ने हिचकिचा कर कदम रोके, मगर रही सही कसर फरजाना खानम की नफरत भरी आवाज़ से पूरी ये मुहिब ने खूंखार निगाह इस कंदील पर डाली, जो फौरी चादर का पल्लू मुंह पर लपेटे कमरे से निकल तो गई, पर जाते जाते जोई की बुरी तरह घूर कर निकली। वालदा, हम बाद में डिस्कशन कर लेंगे प्लीज़। मुहिब की नज़रों में इल्तिजा थी, लेकिन वो बिस्तर से उठकर मुहिब को नज़रअंदाज की, कोने से लगी खड़ी जोई की तरफ लपकी। डिस्कशन करने के लिए कुछ नहीं है लाडले, जिस लड़की की वजह से तुम पहरों तड़पे, तकलीफ़ और बेबसी की दलदल में शब रोज़ गुजारे, ऐसी नाकल्फ के लिए यहाँ कोई जगह नहीं है। मुहिब के चेहरे का रंग वालदा के अल्फाज से उड़ा। वही जोई ने सहम कर मुहिब को देखा। एक्सक्यूज़ मी, मैंने आपकी बेटी की कोई ऐसी तकलीफ़ नहीं दी, उल्टा मैंने तो इसकी हर सख्त बात बर्दाश्त की है। मैं तो इससे ठीक से मिली भी आज हूँ। मुहिब बलोच, ये तुम्हारी मम्मी मुझ पर कैसे इल्ज़ाम लगा रही है? ये मुझे कोई और समझ रही है, ये मुझे यकीनन वो लड़की समझ रही है जिससे तुम्हें प्यार था। जोई का पूरा जिस्म कभी यूँ न कांपा जैसे आज इस वक्त वो तड़प उठी। फरजाना खानम ने पलट कर खशूनत भरी नज़र रहम तलब आंखों वाले मुहिब पर डाली, जिसे मज़ीद कुछ न कुछ कहने की दरख्वास्त कर रहा हूँ। इन्हें गलत फहमी हो गई है। वालदा, मैं आपसे आकर बात करता हूँ, ये बस 3-4 दिन रुकेगी, आओ मेरे साथ तुम। मुहिब ने जोहे से नज़र चुराते माँ के अताब को बिना देखे कहा और आंखों में तकलीफ लेकर तकती जोई का हाथ पकड़कर वहाँ से चला गया, जबकि फरजाना बेगम ने सदमे के संग अपना दिल जकड़ा और मैट्रेस पर बमुश्किल बैठ सकी। वो भी इसे किसी दूसरे के नहीं अपने कमरे में लाया, लेकिन क्यों? दिल ना सोचना चाहता था न समझना। मेरी वालदा कुछ जज्बाती है, थोड़ी बीमार भी है, उन्होंने वाकई तुम्हें वही लड़की समझा। ये कमरा है, तुम यहाँ 2-3 दिन आराम से रह सकती हूँ। मैं किसी मुलाजमा को तुम्हारी देखभाल की जिम्मेदारी दे दूँगा। वालदा ने जो कहा इस पर सोचने की भी ज़रूरत नहीं। मुहिब जिसे
अब तक एक पुरएतमाद शख्स समझी थी, वो इसे सब समझाता हुआ खफीफ सी अजियत व लर्जिश में था। इसकी आंखें मिल ना पा रही थीं। जोए ने इसे देखे इसके करीब रुकते दोनों बाजू से पकड़े अपने सामने किया तो मुहिब गायब दिमागी से जोई को देखने लगा। एक लम्हा लगा, वो इसे पकड़ चुकी थी। वो इसे इन इल्ज़ामात की पादाश झंझेड़ देगी। बहुत बुरी थी वो लड़की क्या? मतलब उसने तुम्हें बहुत तकलीफ दी, तुम तड़पे। ऐसा क्या किया उसने तुम्हारे साथ कि तुमने इसे छोड़ दिया? वो तुम्हारी मम्मी उससे इतनी नफरत करती है। प्लीज़ मुझे बता देना, मिन्नतें मत करवाना, क्योंकि मैं ये सब देखकर अपसेट हो गई हूँ। जोई का यूं बेतकल्लुफ़ी से इसे पोर पोर दुखे शख्स को छूना, इसकी आंखों की तकलीफ़ इस कदर गहराई से महसूस करना मुहिब को कहीं अंदर दिल तक से झुलसा गया था। आंखों में रेत चुभी। तुम्हारा इससे कोई मतलब नहीं है। मुहिब बलोच ने बच निकलने का लहजा और पैंतरा सफाकियत से खुद को झटके से छुड़वाने के बीच बदला तो जोई ने मायूसी से मुहिब की गुस्सा सूरत देखी। पता नहीं क्यों, पर जोई को इसकी फ़िक्र हो रही थी। देखो, तुमने मेरी हेल्प की, मुझे मुसलमान भी किया। मेरे लिए तुम एक अच्छे टीचर हो जिसने मुझे सख्ती और नरमी से एक दिन में ही सुधार दिया। मुझे भी कुछ करने दो, हो सकता है तुम्हारे दिल का ये बोझ हल्का हो जाए। आई स्वेयर, मैं तुम पर किसी किस्म की लाइन मारने की कोशिश नहीं कर रही, लेकिन तुम्हारी आंखें मुझे तकलीफ़ में लग रही है। जोई ने इसके खुरदरे इनकार के बावजूद हार न मानी और तासुफ व मुल्तजियाना लहजे के संग इसरार किया। वो इसकी कलाई थामे मुंतज़िर नज़रों से इसके फेरे चेहरे को देख रही थी जब मुहिब की गर्दन पर इसके कुछ टैटू की सूरत दिखाई दिया। तो तुम्हारी गर्दन पर जोई लिखा है क्या? उसका नाम भी जोई था? मुहिब देखो ना प्लीज़ इधर। जोई की सरगोशियाना जुमलों पर वो करंट खाता पलटा। अपनी गर्दन पर फौरी मजबूती से हथेली जमाए, कमीज़ का कॉलर दुरुस्त किया, लेकिन जोई की गहरी गमज़दा नज़रें न चिटला पाया। हाँ, उसका नाम भी जोई था। खुश? मुहिब की चिंगाड़ने पर वो जोई सहम को 2 कदम दूर हुई। तभी मुझे काट खाने को दौड़ रहे थे। इस पर जो गुस्सा था सारा मुझ पर निकाल लिया तुमने भी, और तुम्हारी मम्मी ने भी। जोई ने इसके झांसे में न आई से बल्कि मुँह फुलाकर शिकवा भी किया। क्या ये मुस्लिम नेम है? मुहिब को चुप देखे जोई को एक नई उलझन हुई। मुहिब ने जबड़ा भींच कर बड़े ज़ब्त से जोई को देखा। अच्छा सॉरी, घूरो मत, कमरा बहुत प्रिटी है। आई एम ओके हियर। वैसे अगर तुम ये बता दो कि तुम्हारी जोई ने तुम्हारे साथ क्या किया तो मैं भी 1-2 गालियाँ दे लूँगी। जोई की ज़बान पर फिर खुजली हुई, पेट में मरोड़ उठा। अपनी बकबक बंद करो। मुहिब ने कमज़ोर करते फंसों के नज़रअंदाज किए से बुरी तरह झाड़ा। अच्छा ये तो बता दो, अभी भी लव है वो तुम्हारा? क्योंकि अगर नफरत होती तो टैटू मिट चुका होता। वैसे मुझे अच्छा नहीं लगा तुम जैसे बंदे ने टैटू वाली लव सी हरकत की। तुम मुझे काफ़ी सेंसिबल लगते हो। ये टैटू छापना तो गैंगस्टर लोगों का काम है। जोई की तमाम बातें जिस बर्दाश्त का मुजाहरा किया मुहिब ने सुनी, ये वही जानता था। या खुदा, तुम्हें ये लाकर पछता रहा हूँ। मेरे मामला से दूर रहो जोई फरजा। वार्निंग समझना इसे। बिना जोई की शरारत पर आमदा आंखों को अहमियत दिए, इसकी बाजू दबोच कर इसकी नाकस अक्ल में अपनी बात समोता लंबे लंबे डग भरता ना सिर्फ कमरे से निकला बल्कि दरवाज़ा भी पटक गया। अजीब इंसान है। जोई थी वो लड़की। व्हाट अ कोइंसिडेंस। पर मुझे क्यों उलझन हो रही है? मेरी भला से जोई हो या टॉय? बेख्तियार में बड़बड़ाने पर जोई को खुद अपनी बात पर हंसी आई, और हंसी की वजह ईमान थी जिसने इसे टॉय का मतलब समझाया था। कैसा रिएक्शन था इनका? आइस बेड पर नीम दराज होकर आइस कुछ काम करने में मसरूफ़ था जब ऐदा किचन वगैरह समेट कर फौरी कमरे में आई। ना सिर्फ आई बल्कि इसके पास बैठी लैपटॉप पर तेज़ी से चलते आइस के हाथ को जकड़ा। बहुत प्राउड फील कर रहे थे। तकलीफ़ भी हुई, लेकिन मेरे साथ देंगे, इसका प्रॉमिस किया है। इसी हाथ पर ऐदा को अपने करीब सर कर आइस ने लैपटॉप दूसरी सिम मैटर्स पे मुंतकिल करते ठीक छोड़कर इसकी गाल से हथेली जोड़ी। ऐदा ने लहजा भर को नज़र झुकाकर उठाई। मम्मी को बताना बहुत मुश्किल है आइस, वो टूट जाएंगी। ऐदा ने कमज़ोर सी आवाज़ में खदशा बयान किया तो आइस ने इसे अपने सीने से लगाकर अपने मज़ीद करीब सरका गया। इन्हें अनुशे देकर बताएंगे। डोंट वरी। तुमने कॉल किया आलिया को? मैंने तुम्हारा कहा सामान भिजवा दिया था हॉस्पिटल। डॉक्टर का कहना है माँ बच्ची दोनों की सेहत खतरे में है। आइस ने इसकी सिम फिक्र भरी नज़रें मरकूज़ की जो खतरे का सुनकर घबरा सके। नहीं, कॉल तो नहीं कर सकी, लेकिन डॉक्टर से बात हो गई है। आलिया बहन अंडर ऑब्जर्वेशन है। मैंने इनको सब समझा दिया है। पता नहीं सब कैसे होगा। ऐदा की फिक्र बढ़ी तो आइस ने मसरूर होते इसके खुले बालों में चेहरा छुपाते मजीद खुद में समोया। ये करके वो ऐदा के होठों पर मुस्कुराहट बिखेर गया। सब अच्छा होगा, डोंट वरी। अब और बताए शादीशुदा मैडम कैसा फील कर रही है आइस आलम का होकर? अपनी गुर्बत के सबब वो ऐदा को सारी परेशानी से बेखबर करता अपने होठों को इसकी गाल पर सरकता बोला तो ऐदा ने हिजाब आलू चेहरे के संग ज़रा फासला समेटे आइस की आंखों में देखा। बहुत खूबसूरत, बहुत मुकम्मल, बहुत हसीन, बहुत प्यारा। अपने मुलायम हाथ को आइस की गर्दन की तरफ जमाते वो इकरार करके मुकाबिल को पागल कर देना चाहती थी। अब कौन बोरिंग सा काम करता?
ذہ نصیب، اچھا سنو، میں نے 1 ہفتے کے بعد تمہاری اپائنٹمنٹ لی ہے، میرا ایک دوست ہے، تم نے جب یہ نیوز ملی تب اس کے بعد مزید کوئی میڈیسن نہیں لی تھی، نہ اور ٹیسٹ بھی نہ اور ٹیسٹ بھی نہیں کروائے تھے؟ آئس نے سنجیدہ ہونے پر بھی وہ فوری نفی میں گردن ہلائی۔ نہیں، کوئی میڈیسن نہیں لی تھی، ڈاکٹر نے بس اتنا ہی کہا تھا کہ انجری ایسی کہ جو ریکور نہیں ہوتی دکھائی دے رہی، اور میں پریگننسی گین نہیں کر سکوں گی۔ میرا تو یہی سن کر دل بند ہو گیا تھا آئس۔ وہ یہ سب یاد کیے عائدہ کی آواز آنسو میں ڈھلی۔ آئس نے نفی میں سر ہلاتے اس کو آنسو بہنے سے پہلے روکتے رونے سے روکا۔ پھر تو یہ بہت اچھی بات ہے، ہو سکتا ہے اس کا علاج ہو عائدہ، اور تم خواہ کا 4 سال اذیت سے کاٹے۔ میں ہر کوشش کروں گا تمہاری اس محرومی کو دور کرنے کی، کہیں بھی جانا پڑے میں تمہارے ساتھ جاؤں گا، بس اپنا پرومس مت توڑو۔ ابھی آئس عالم کی صرف محبت محسوس کرو، یہ فکریں ابھی تم پر نہیں سجتی میری جان۔ میری سانس کی وجہ، میری دھڑکن کی روانی۔ جذب بھرے لہجے میں وہ عائدہ کے جسم کے پوروں سے جیسے لمحے میں درد چن گیا۔ سمجھ نہ پائی مسکرائی یا اس خوش قسمتی پہ روئے۔ آئس، میں بہت لکی ہوں کہ آپ کی محبت ہوں۔ عائدہ کی حلاوت بھری گرفت، اس کی آنکھوں کا انس، اس کا ملائم چھونے کا احساس آئس کو ہر کمی سے کوسوں دور لے گیا۔ میں بھی تمہارا ہوں، صرف تمہارا۔ اتنی پیاری کیوں ہو، نظر نہیں ٹھہرتی ماشاءاللہ۔ شادی کے بعد سے عائدہ خود بھی سجی سوری رہنے لگی تھی تو پہلے سے دیوانے مستانے آئس کے تو قدموں میں بچھے جا رہے تھے۔ بے ساختہ ہنستے، آپ کی محبت نے پیارا کر دیا ہے، آپ میری زندگی کا کل سکون بن گئے۔ آپ کے سامنے اپنا آپ ادھورا نہیں لگتا۔ بہت محبت کرتی ہوں آپ سے، بہت زیادہ۔ جذبات میں جب سنبھالے نہ سنبھلے تو اس کے سینے سے لگے، اس میں آسودگی سے چھپ گئی، جبکہ آئس ایسے اظہار پر جان لیوا مسکرا اٹھا۔ میں زیادہ کرتا ہوں، موصوف نے پٹری سے اترتے دانستہ محبت کی دیوی کو چھیڑا۔ جی نہیں، میں کرتی ہوں۔ فوری مقابلہ کرنے پر وہ ناز و ادا کی ملکہ میدان میں اتری۔ ہو جائے مقابلہ، سانسوں کے راستے تک چہرہ لائے وہ اس کو حصار میں لے کر، جس پر عائدہ نے سہم کر فاصلہ بنایا۔ ہار جاؤں گی آئس، ڈر کر اس میں سمٹے مقابلے سے پہلے ہی ہار مانتی ہوئی وہ آئس عالم کی دھڑکنوں سے کھیل گئی۔ میں ہارنے نہیں دوں گا، نہ آج نہ آخری سانس تک۔ اس کے باہر چہرے کو تک تو وہ پوری شدت سے آب و تاب عائدہ کی سانسیں سست کرنے کی سنگ اپنی منمانیوں سے مہکا گیا، اور وہ دونوں آنکھوں میں کبھی نہ ختم ہونے والا سکون اتر آیا۔ کیا ایکسپلینیشن دو گے تم مجھے؟ ہاں، میرے واحد بچے کی خوشیاں نگلنے والی میرے سامنے کس بے شرمی سے ڈٹائی سے آن کھڑی ہوئی؟ آنکھ نہ لگا تو اسے۔ محب بلوچ مجرم بنا والدہ کے سامنے کھڑا تھا، جن کا بس نہ چلا کہ اسے جھنجھوڑ ڈالے۔ والدہ، وہ کچھ نہیں جانتی۔ محب کسی ہارے ہوئے جواری کی طرح ان کی طرف بڑھا، ان کے قدموں میں بیٹھے، ان کا ہاتھ تھامے جو انکشاف کیا۔ اس نے فرزانہ خرم کے پیروں سے زمین کھینچ لی۔ کیا وہ کچھ نہیں جانتی؟ تم اس کے لیے اپنی جان دینے چلے تھے۔ محب بلوچ، تمہاری شفقت پر بہانے کو اب ان ضعیف ناتواں آنکھوں میں صرف لہو بچا ہے۔ وہ کچھ نہیں جانتی، یہ کیا کیا تم نے؟ ایک طرف جذبات میں مرنے چلے تھے، کتنے خود غرض نکلے تم۔ اتنے سال مجھے اس لڑکی سے چپ چاپ نفرت کرنے دی، بولے کیوں نہیں تم؟ کیوں اسے نہیں کہا کہ محبت کرتے تھے؟ بولو۔ یہ محب، یہ کیسے خود اذیتی کی انتہا ہے۔ فرزانہ نے اپنا ہاتھ جھٹکا، جی جہاں کھینچ کر اس کے منہ پہ اتنے تماچے مارے کہ بھاری دل پھٹ جائے۔ وہ کچھ نہ بولا، بس اپنا سر ان کی گود میں رکھ گیا۔ اس کی آنکھوں سے بہتی نمی نے فرزانہ کو بھی بہت دکھ دیا۔ بے اختیار اس کے ماں کا کپ کپاتا ہاتھ محب کے بالوں پہ جا جما۔ یک طرفہ ہی تو تھی، تبھی تو لعنت بھیج آیا تھا والدہ۔ اسے کہاں خبر کہ میرے تڑپنے کی خان نے بچایا تھا نا مجھے بے موت مرنے سے۔ اسی شخص نے مجھے اتنے سالوں بعد پھر اسی دہانے پہ لا کھڑا کیا۔ وہ چاہتے ہیں میں وہ کروں جس کو خود پر ممنوع کر دیا تھا، نہ کیا تو وہ واپس اسی میلی گندی دنیا میں لوٹ جائے گی۔ میں کیسے کچھ بتاتا کہ میرے پاس ہاں نہ کے سوا الفاظ ہی نہیں بچے تھے۔ میں سمجھتا تھا اسے خود خبر ہو گئی، اسی انتظار میں لٹ گیا، پر اسے خبر نہ ہوئی۔ اب وہ پھر آ گئی، اب انجان نہیں ہے۔ وہ مجھے دیکھ رہی تھی تو مجھے لگا میرے اندر برپا طوفان بھاپ رہی ہے۔ آئی ایم سوری ماں، بہت تکلیف میں تھا۔ تبھی اس کے منہ سے آخری سسکی ماں کی صورت میں نکلی۔ فرزانہ نے کرب سے سانس کھینچی اور پیار سے محب کے بال سلائے، جھک کر اس کا سر چوما۔ 101 لڑکیاں دکھا چکی ہوں ان 3-4 سالوں میں تمہیں، کہ کوئی تو چن لو، گھر بسا لو، بھول جاؤ اسے۔ تمہارا ہر انکار مجھ بدبخت نے اس لڑکی کو ایک بددعا تو ضرور دی۔ کم بخت، تم کتنے ظالم نکلے محب بلوچ۔ میں وہ بددعاؤں کا پہاڑ کہاں ہوگا؟ اس لڑکی کو دی میری ناحق بددعائیں کہاں جائے گی؟ تمہاری محبت صرف جنون تھا محب، تبھی ادھوری رہ گئی، نہ پیاری ہوئی نہ آسانی بنی۔
نہ اسے قبر ہوئی جس کے جنون میں غرق ہو گئے. اس لیے تم دل سے صفاق ہو، بہت صفاق. وہ جیسی بھی ہے تم اس سے برے ہو گئے ہو میرے لیے. ہٹو جاؤ یہاں سے. نہ دل جلاؤ نہ ہنجا. ماں کا دھتکارنا محب کو تڑپا گیا. فرزانہ کا روتے روتے کھانسنا اور حلق میں پھندا لگنے لگا. باوجود وہ اسے دفعہ دور کیے اشارہ کرتے احساس جرم میں غرق ہو کر رہ گئی، جبکہ محب مزید یہ سب نہ سہتا دل برداشتہ وہاں سے چلا گیا. یا اللہ، یہ کیا کر دیا میری اولاد نے. میری بد دعاؤں کے پہاڑ کو ہلاک کر دے میرے ربا. محب تیرا بیڑا ترجہ خبیث. آنسو کی روانی کو ماں نہ روک سکی اور محب بلوچ صحن میں لگی کرسی پر آ کر گرنے کے انداز میں بیٹھے درد کرتی آنکھیں سختی میں بھیج گیا، جبکہ اس کے کمرے میں اسی کے نرم بیڈ پر زوئے پرسکون سے نیند لے رہی تھی. بد دعاؤں کا پہاڑ ہلاک ہوا ہو یا نہ ہو، پر اس وقت کسی تکلیف کا شکار نہ تھی. کافی دیر تک واک کرنے کے بعد اشبا گھر کے اندر آئی تو پورا فارم ہاؤس نیم تاریکی میں ڈوبا تھا. ایمان سے بات بھی وہ نہ کر سکی کیونکہ عجیب سا دل بوجھل تھا. کچھ دیر وہی سٹنگ ایریا میں بیٹھی مگر سیڑھیاں چڑھے رخ کا کمرے کا رخ کیا. اشبا نے چینج کیا بنا کچھ سوچتی واپس نیچے آ کر انان جس روم میں سویا اس کی طرف بڑی. دروازہ احتیاط برتے کھولا. بیڈ کے آخری کنارے پر تکیے سینے میں دبوچے وہ اس دوسرے کمرے میں سویا ہوا تھا. ڈنر کیے 3-4 گھنٹے بیت چکے تھے مگر انان کی نیند نہ ٹوٹی. اشبا نے کچھ نہ سوچا، اس کے برابر ہی جا کر لیٹ گئی. انان نے کروٹ بدلی تو اشبا نے اس کا اپنا قریب آ جاتا چہرہ دیکھا اور بازو جو کہ اشبا کو تکیہ سمجھے اس کی گرد لپیٹ چکا تھا. اتنے مشکل سے کیوں ہیں آپ؟ کبھی اتنے اپنی لگتا ہے کہ نہ ہوئی تو سانس بھی نہ لیں گے، اور کبھی اتنے پرائے کہ صرف اپنا سکون عزیز رہ جائے. دل نہیں لگ رہا انان آپ کے بنا، پر آپ کو بتا نہیں سکتی. یہ گھر پچھلے 3-4 گھنٹوں سے کاٹ رہا ہے مجھے. نمسی آنکھیں رگڑتی وہ بنا اس سے کوئی شکوہ کیے کچھ دیر روتی رہی اور پھر اس شخص کی بدولت جسم جہاں پر حاوی ہوتے سکون لیے سبب نیند میں اتر گئی. دیکھتے ہی دیکھتے صبح کا نرم سویرا عالم جہان پر پھیلنے لگا. انان کی آنکھ صبح 7 بجے کھلی، وہ بھی اپنے چہرے پر بکھرتی گرم سانسوں کی حدت کے سبب جس نے اس کی سانسیں بھی حرارت میں مبتلا کی. آنکھیں کھولی تو اشبا کا ایک بازو اس کے کمر کے اطراف جمع تھا. وہ اس کے ساتھ ہی لگی اس کے سمت کروٹ کیے سو رہی تھی. میں بھی کہوں اتنی لمبی اور سکون کی نیند کیسے سو لیا؟ تم تھی وجہ اس آرام کی. دھیرے سے اس کی دسترس میں آتی کن پٹی چومتے آہستگی سے اشبا کا اپنے نیچے سے دبا، دوسرا ہاتھ نکال کر اپنے سینے کی سمت دبائے، بازو اس کے سر سے نکال کر جب وہ اسے اپنے قریب کرنے لگا تو اشبا کی آنکھ کھل گئی. انان کے اسے اپنے قریب کرتے ارادے بگڑے. فوری اپنے بازو اس کے سر سے نکالتا اٹھ کر اس سے پہلے اس کی نظر سے اوجھل ہوتا اشبا کی پکار پر قدم تھمے. انان وہ سوئی جا کی کیفیت میں اٹھ بیٹھی، اسے پکار کر جانے کا ہر راستہ بند کر گئی تھی. ہاں، فوری گھبرا کر پلٹا. رات میں آئی تھی یہاں. وہ اس کی بکلاہٹ سمجھ گئی تھی، اسے یاد دلائے جبکہ اپنے بھاگنے پر انان کا دل چاہا ایک کھینچ کر خود کو ہی لگا دے. اوہ، مجھے لگا میں آ گیا. تم کیوں آئی؟ تم تو روٹھی ہوئی تھی. انان کا اعتماد لوٹتے دیکھا اشبا دل جلا سا مسکرائی. ادھر آئیے. اشبا نے ٹانگیں سمیٹے بلائے تو وہ ٹھٹکا، پھر خود کو نارمل ہی ظاہر کیے اس کے قریب ہی پر اعتماد سجا بیٹھا. کل جو کچھ ہوا اس کے بعد مجھے آپ سے بہت امید ہے کہ آپ میری جسمانی سکون کے ساتھ ذہنی سکون کا بھی خیال رکھیں گے. سب نے گھر ڈنر رکھا ہے ہمارا آج، تو میں چاہتی ہوں کہ آپ دل کی تمام رنجش مٹا کر میرے ساتھ چلیں، کسی مجبوری میں نہیں بلکہ میری خوشی کے ساتھ مطمئن ہو کر. اپنا ہاتھ بڑھا کر اشبا نے انان کے ہاتھ کو چھوا. وہ اس کے نرم لمس پر اول حیران ہوا لیکن پھر خوبصورت چہرے پر سنگلاخ چٹانوں سے سختی چلی ہے. وہ نہ صرف اپنا ہاتھ کھینچ گیا بلکہ اشبا سے منہ بھی موڑ لیا. اس پری پیکر کا گلاب چہرہ مرجانے میں بس لمحہ لگا. میرے دل کی نہ تو کوئی رنجش مٹی ہے نہ مٹے گی. تم نے جانا ہے جا سکتی ہو، بہت سگی ہو نا ان کی. میں نہیں جاؤں گا، وہاں میرے 2 دشمن رہتے ہیں. انان کے سپاٹ جواب پر وزا سرک اس کی قریب ہوئی، کندھے سے ہاتھ جوڑا، اس کا چہرہ اپنی طرف پھیرا تو انان کے چہرے پہ چھایا تب لمحہ بھر زائل ہوا. دشمن ایمان آپ کی دوست ہے اور بھیا میرے بہت پیارے ہیں، کبھی کسی کا حق نہیں چھینتے. آپ کو وہ برے کیوں لگتے ہیں؟ صرف اس لیے کہ ایمان ملی ان کو. محبت کی کسی کو ایسی سزا نہیں دیتے. وہ دو ایک دوسرے کے لیے ہی بنے تھے. لک ایٹ می انان، آئی ایم یور وائف. جیسی بھی ہوں لیکن میں ہوں آپ کے پاس. کیا میرے ہوتے ہوئے آپ کو کسی اور کی ضرورت ہے؟ بنا سوچے نہیں ٹھنڈے دل سے سوچ کر جواب دے. نرم پوروں سے وہ اس کا حیران چہرے کو چھو رہی تھی جبکہ انان حواس وقتہ سے کیفیت میں اتر رہا تھا.
इसे अशबा के हिलते होठ दिखाई दिए, पर आवाज़ें गुडमुड हो रही थीं। कहा था ना, ज़िद ठंडी होनी ज़रूरी है, समझती क्यों नहीं? दोबारा मुझे इस तरह कायल करने की कोशिश मत करना। इसका मरमरी हाथ झटकता हुआ इसको परे धकेले संगदिली से आंखें चुराता उठ खड़ा हुआ, जैसे डरोगे खुद में पल्लू में घोल लेगी। अशबा ने इसकी चौड़ी पुश्त गमगीन नज़रों से घूरी, जो अपने सर के बालों में इस तरह भी कैफियत के संग हाथ फेरे मुँह दूसरी जानिब किए खड़ा था। ठीक है, मैं आज फिर वापस नहीं आऊँगी। तकिए गुस्से से परे मारती वो दूसरी तरफ बेड से उतरी। झटके से अन्नान न सिर्फ पलटा बल्कि बिना अशबा को मजीद एक कदम उठाने की मोहलत दी इसके सामने आन जमा। क्या कहा? क्यों नहीं आओगी? अन्नान ने इसके दोनों हाथ पकड़े, जिस बेतकल्लुफ़ से अपने अतराफ बांधे इसकी कमर के गिर्द बाजू बांधे हंसारा। अशबा बमुश्किल गुस्सा और आंसू एक साथ रोके इसे देख सके। क्यों आऊँ? जब आपको मेरे सगे इतने खटकते हैं तो मुझे कैसे आप प्यारे रह सकते हैं? कठपुतली नहीं हूँ जब मुझसे आपकी चॉइस के मुताबिक रहने होगा। मुझे आप चाहिए, पर आपकी ज़िद और आपकी कैद नहीं। अशबा का इसका हिसार झटकना चाहा, मगर रत्ती बराबर भी मुमकिन ना हुआ। महबूब की तो हर अच्छी बुरी चीज़ कबूल की जाती है। तुमने कहा था प्यार करते हो, फिर तुम मेरी अच्छी आदतों के साथ बुरी क्यों कबूल नहीं कर रही? मैंने ये बात किसी को नहीं बताई, लेकिन मैं ये सब जानबूझकर नहीं कर रहा, मुझसे करवाया जा रहा है। तुम मत जाना, मुझे छोड़कर मत जाना। अन्नान इसे अपने अनजाने के डर के तहत सीने से लगाया। अशबा की कैफ ये थी कि ना रो पाई ना मुस्कुरा पाई, बस दिल जाके चीख चीख कर अपनी तकलीफ बाहर निकाले। मुझे जाना ही होगा, मैं यहाँ ठीक नहीं, मुझे सख्त डिप्रेशन होना शुरू हो गया है। इसकी निशानी यही कि रात मुझे आपके पास होकर भी आपकी कमी महसूस हो रही थी। चंद दिन हुए मुझे लग रहा कि सदियों से कैद हूँ। वो उसको परे करती फड़फड़ाई, जिस पर अन्ना ने इसे आज़ाद भी किया और नज़र फेरती अशबा को भी देखा। जाना चाहती हूँ, फाइन, चली जाओ, भूलो मत, प्यार तुम्हें है मुझसे, मुझे तुमसे नहीं। अपने दिल से पहली घुटन निकालूंगा तो तुम्हें जगह दे सकूंगा, लेकिन तुम नहीं समझ रही। तुम्हें मेरे साथ कैद लग रहा है तो एंजॉय योर फ्रीडम। आई एम सॉरी, मैंने इतने दिन ज़बरदस्ती साथ रखा। वो इसे मनाने के बजाय खुद बच्चों की तरह रूठा, मगर अशबा ने इसका हाथ पकड़े जाने से रोका। अनान, आप इतने अजीब क्यों है? अशबा ने नम पड़ती कमज़ोर आवाज़ में शिकवा किया। गरीब भी हूँ क्योंकि मुझे समझने वाला कोई नहीं है। मुझे लगता था अगर तुम मुझसे वाकई मोहब्बत करती हो तो मेरे लिए जान भी दे दोगी, लेकिन तुम्हारी मोहब्बत तुम्हारी तरह बहुत सीधी सादी और मासूम है, जबकि मेरा गुजारा ऐसी सादी मोहब्बत से नहीं होगा। मुझे पागलपन दरकार था ताकि मैं इस अजियत से निजात पा सकूं। मैं तुम्हारी ज़िंदगी को मज़ीद मुश्किल नहीं बनाऊंगा, क्योंकि ये चंद दिन तुम्हें अपने साथ रखकर मैंने तुम्हें आजमा लिया। अन्नान इसके हाथ की पुष्ट को नरमी से सख्त उंगलियों से सहलाते नजर झुकाई, जबकि अशबा की आंखों में न जाने क्यों आंसू उतर आए। आजमा रहे थे मुझे और यकीनन फेल हो गई हूँ मैं। अशबा ने इसका हाथ छोड़ दिया, बल्कि ऐसे जैसे कोई हिम्मत छोड़ देता है। मैं चला जाऊँगा कल ही यहाँ से, हमेशा के लिए। इस रिश्ते से तुम निकलने का पूरा हक रखती हो। हमारा साथ बस इतना ही मुख्तसर था। अन्नान के जाने से ज़्यादा तकलीफ इस रिश्ते से निकलने की जिक्र ने दी। तभी तो इसका छोड़ा हाथ वापस पकड़े इसको अपनी सिम पलटा गई। अन्नान, नहीं, मुझे नहीं निकलना इस रिश्ते से। और कहाँ जा रहे हैं? मैं कहीं नहीं जाने दूंगी। ऐसे कैसे? ऐसे कौन करता है? आई एम सॉरी, आप जो कहेंगे मैं करूँगी, ये मत कहिएगा दोबारा। सारा हौसला, सारी हिम्मत टूटी भी तो इस संग दिल के आगे, जो महबूब बनकर सब पर अफजल था। अन्ना ने इसकी भीगती सुर्ख आंखों को देखा, जैसे यकीन चाहता हो कि वाकई दिल से बोली है। नहीं, अब नहीं, हमारे बीच ज़्यादा कुछ नहीं हुआ तो अलग होने में कोई मुश्किल नहीं होगी। तुम चली जाओ वापस, सब समेट देते हैं। मेरे साथ कोई लड़की नहीं चल सकती, तुम जैसी मासूम तो हरगिज़ नहीं। मुझे तुम बुरी नहीं लगती, तभी तुम्हें रुलाकर दुख होने लगा है मुझे। मज़ीद जहनी दबाव को शिकार कर रहा है। यू आर सो स्वीट हार्ट अशबा नूर, यू डिज़र्व अ रियल जेंटलमैन। इसकी गाल पर उतरे आंसू नरमी से पहुँचता वो अपना दामन छुड़ाता फिर से जाने लगा, मगर वो यूं थी जैसे किसी ने नब्ज़ जकड़ ली हो। मैं आपसे प्यार करती हूँ, मैं नहीं रह सकती आपके बिना। अब तो बिल्कुल भी नहीं। बहुत मुश्किल से तो आप मिले थे मुझे, बहुत मुश्किल से तो भैया और बाबा ने मुझे आपको दिया। मैंने बहुत दुआएं की थी कि आपका होने के लिए मैं बात मानूंगी बिना रोए। मुझे मत छोड़े, मैं अब किसी की नहीं रही। अन्नान, प्लीज़ मेरे साथ ये मत करें। वो इसके गिरबान को जकड़े, वो इसे तड़प उठती सिसकती रोती झंझोड़ गई। अन्नान इसके आंसू देखता दिन ब दिन मुश्किल और लम्हा बलम्हा अजियत हो रहा था। तुम करोगी जो कहूँगा? अन्नान के सवाल पे वो रोना, सांस लेना सब भूल गई। बस फौरी आंसू रगड़े सर हिलाया। ठीक है, तुम ईमान से ठीक से बात नहीं करोगी। ऐसे बिहेव करना जैसे वो तुम्हें पसंद नहीं है। वो इतनी हट होनी चाहिए जितना इसके मुझसे ठीक से बात ना करने पर मैं हुआ था। और भैया से भी बस गुजारे
लायक ही हूँ, हाँ, ताकि इसे लगे तुम ज़बरदस्ती बात कर रही हो। ज़्यादा मुस्कुराओगी नहीं, हंसोगी तो बिल्कुल नहीं। अन्नान के जुमले भला अशबा के दिल पर कहर की तरह बरसे हो, पर वो फौरी जबर से सर हिला गई। मवाजना कर चुकी थी, अब ये सब के बिना जीना मुमकिन था, पर इस पागल के बिना नहीं। मैं ऐसा ही करूँगी। आंखें झुका कर रोना रोके वह जिस जब्त से गुजरी, इसका अन्नान को भरपूर अंदाज़ा था। और हम डिनर करते ही वापस आ जाएंगे, कोई बेतकल्लुफ़ी ना हो। तुम्हें संजीदा रहना है, कोई ज़्यादा बात करने की कोशिश करे तो तुम मुख्तसर तुम कर देना। अब मेरी तरफ देखो। अन्नान को इस लम्हे अपनी अहानत याद थी। अशबा की तकलीफ नजर आना बंद हो गई। वो फर्माबरदारी से सर हिला इसके चेहरा उठाने पर देखने लगी। इन आंखों में रूह जकड़ लेने की कुव्वत थी। मुझे छोड़ेंगे तो नहीं? अशबा ने आंसू रगड़ते आँख से अन्नान की तरफ देखा। वो आँख सीना काटने वाली कज़न ज़्यादा थी। नहीं, इस सब के बाद जब तकलीफ तुम्हारे सर में दर्द करेगी तो मैं अपने हाथों से तुम्हारा सर दबाऊंगा। अपने बहुत प्यारों को हट करके जब तुम्हारी ये आंखें जलेंगी तो इनको अपने प्यार की ठंडक पहुंचाऊंगा। और जब इन सब से सर रवैया अख्तियार करने के सबब तुम्हारी ज़बान पर गम की कड़वाहट घुलेगी तो मैं ये जायका मीठे करूँगा। अन्नान इसको नरमी से गले लगाना, ये सब कहना अशबा को मज़ीद मलाल दे गया। और अगर ये सब करके अशबा भी पागल हो गई? ये सवाल दर्द से लबरेज था, पर वो सब फाक सर फिरा। जिसे गले लगाया ही मुस्कुरा उठा, तो फिर तुम मेरा परफेक्ट मैच बन जाओगी। मुस्कुरा कर किसी को तबाह करना किसे कहते हैं, आज ये अशबा ने सही मानों में जाना। वो इससे अलग होकर शाकी तासुब भरी नज़रों से देखती सहम सी गई थी। दिल नहीं कांपता आपका? अशबा ने दिल पर मलामत कर दिया दिमाग पर, क्योंकि दोनों ही इस सनकी के तरफदार थे। उलझ कर दबा सा चिंगाड़ी पहले बहुत कांपा था, अब कुछ दिनों से साकिन है। दुआ है जल्द धड़कने लगे, सिर्फ तुम्हारे लिए। इसकी जबी चुपता मुलायम होठों पर बस खुशबू इनहेल किए, न सिर्फ दूर हुआ बल्कि देखते ही देखते कमरे से निकल गया। और अशबा वहीं रोती हुई बेड के साथ ज़मीन पर बैठ गई। इसकी हालत बहुत दिलसोज थी। लग रहा था वो अंग अंग से दुख रही है, अंदर ही अंदर सुलग रही है और धुआं भी अंदर ही अंदर भरता जा रहा है। और ये ओके, पूरी रात आपकी हार्ट बीट बहुत तेज़ रही, मुझे तो नींद ही नहीं आ सकी। ईमान नाश्ते के लिए नीचे जाने के लिए बहुत प्यारा सा सिंपल मगर क्यूट सा रेडी थी। आज भी कॉलेज से छुट्टी की, क्योंकि आज कॉलेज वालों ने सब स्टूडेंट्स को फ्री कर दिया था। मगर साहिर को रात के बाद ईमान को ज़रा सा नज़र उछल करना भी मुश्किल लगा। साहिर ने रुख मोड़े, ईमान को देखा जो परेशान भी थी और फिक्रमंद भी। मैं ठीक हूँ, तुम्हें नींद शायद मेरे वज़न के सबब ना आई। पहाड़ जो लदा हुआ था तुम्हारी नाजुक जान पर। इधर आओ। मिरर में एक आखिरी निगाह अपने उलझे बालों को बिठाकर खुद पर वजिया सरापे पर डाले। साहिर फौरी पलटा और पकड़कर घेरे ईमान को अपने सीने से लगा लिया। ये गिरफ्त, ये हिस्सा ईमान की सारी उदासी दूर कर गया। हाँ, थोड़ी थोड़ी देर बाद मेरी सांस फूल जाती थी, पर मैंने आपको पता भी नहीं लगने दिया। अपना कारनामा लाड मिलते ही बताकर साहिर को हंसने पर मजबूर कर गई। मुझे सब पता है, लेकिन रात तुमसे दूर जाने पर दिल मान ही नहीं रहा था। नाश्ते के बाद कुछ देर सो लेना, मुझे भी एक अहम काम से जाना है। दोनों हाथों में ईमान का चेहरा भरे हुए उसकी जबी चूमता ज़रा फासला बना गया। आप तो गहरी नींद में थे, फिर कैसे पता? ईमान को इससे बातें करनी थी, तभी तो वजाहत मांग बैठी। मैं गहरी नींद में नहीं, गहरे सुकून में था। जब तुमने आँख थक कर खोली, खबर हुई। जब तुम्हारे ये हाथ, साहिर ने इसका हाथ पकड़े कई बार चुमा। ईमान की होठों पर मुस्कुराहट के गुलाल उतरे। मेरे सर के बालों में हरकत की, इसकी हर हरकत की खबर है। जब इन होठों ने साहिर का यूँ बिना ईमान की कहीं इसके हवासों में तहलील होने की हद तक उतरना, सांसों में खुशबू उतारना, ईमान को कब कपा गया। सांस भरी, मुझे पता चला। जब इसने हार्ट बीट ली, मुझे सुनाई थी। इससे पहले वो इसके दिल की और लपकता ईमान ने घबरा कर इसकी हिसार से झटके होश दिलाए। साहिर, ईमान इसकी शिद्दत और इसकी जुनूनी रूप से बौखला गई। तभी तो वो सब भूल गया। ईमान की आंखों को बेहद उनसियत से देखने लगा। क्या हो गया है आपको? आप इतना प्यार क्यों दे रहे हैं मेरे बिन कहे? साहिर, मुझे डरा रहा है आपका ये अलग सा रूप। मुकाबिल की आंखों में गालिबात खुमार की शिद्दत, ईमान की हथेलियों में नमी लाई। तभी तो कमज़ोर सी आवाज़ में भिनभिना उठी। आई एम सॉरी, बस कुछ मुझे भी हो गया है। वापस इसे खुद में बसाया, जिस पर ईमान इसकी तरतीब में आती धड़कन पर पुरसुकून ही। जो भी हुआ था काफ़ी क्यूट था। आप साबित करते जा रहे हैं कि अब वाकई बहुत चार्मिंग है। फौरी घबराहट बहाल किए वो मुस्कुराते लहजे में कहकर साहिर को पीछे हटने पर मजबूर कर गई।
اس میں کیا سچا؟ مجھے لگتا ہے محبت سے زیادہ تمہاری عادت شدت پکڑ رہی ہے۔ میرے دل میں تم مدت سے تھی، زندگی میں آئے چند دن ہوئے، لیکن یہ زندگی کے دن ان کئی دل والے دنوں پر بھاری پڑ گئے۔ ساحر کی آنکھوں میں اس وقت جو شدت تھی، جو انس تھا، جو والہانہ پن تھا، اس کی تو ایمان نے خواہش کی تھی۔ میں ہوں ہی ایسی دیوانہ بنا لینے والی۔ اب پلیز ٹھیک ہو جائے، ورنہ سب آپ کے یہ اڑے رنگ دیکھ کر کہیں گے ایمان نے شاید کوئی ظلم ڈھایا دیا ہے۔ وہ اپنی ہی کیفیت میں بوری مسکرا کر بحال کرتا، نہ جانے کتنی دیر ایمان کو دیکھتا رہا۔ اس کا دیکھنا اس کے چھونے سے کہیں زیادہ نشاط انگیز تھا۔ ظلم تو کرتی ہو تم مجھ پر، اپنے اختیار میں لے لیتی ہو۔ عاشقانہ سا شکوہ جو مقابل کے گلاب ہونٹوں پر خوشبو جگا گیا۔ وہ لمحہ بلمحہ خوش فہم ہو رہی تھی، ذرا ہی جاتی تھی تو اپنا آپ آسمان پر ترتیب دینے لگ گئی تھی، جہاں وہ ساحر جبران کی تمام تر محبتوں کی شدت پائے آزادی سے اڑان بھر سکتی تھی۔ ہمیشہ کروں گی، مجھے بھی اس ظلم کی عادت ہو رہی ہے۔ سدھرنے کی کوئی امید نہ تھی یہ اس لڑکی کی۔ ابھی چند دنوں میں موصوف نڈھال تھے، آگے نہ جانے بے خودی میں کتنی منزلیں باقی تھیں۔ فریش ہو کر وہی کپڑے دوبارہ پہنے جب زوئے کمرے میں انٹر ہوئی۔ میٹرس پہ رکھی روایتی میرون کرتی اور ہمراہ سفید کڑائی اور شیشوں کے کام والا کھلا ٹراؤزر اور خوبصورت ملٹی کلر کی باریک شال، جب وہی زمین پہ پڑے نہایت خوبصورت جوتے دیکھ کر زوئی کے ہونٹوں پہ عجیب سی مسکراہٹ اتری۔ یہ سب کیا میرے لیے ہے؟ زوئی نے لپک کر اس اجرک اسٹائلش شرٹ کو اٹھا کر گھمایا، جس کا گلا بہت ہیوی کڑائی سے بنا تھا، بازو کھلے، جن سے آگے بہت پیاری کم لیس نصب تھی۔ اس سے پہلے وہ اسی خوشگوار احساس میں جذب ہو جاتی۔ دروازے پر ملازمہ کی دستک پر زوئی نے کرتی واپس میٹرس پر رکھی۔ یہ وہی قندیل تھی جو زوئی کو بہت حقارت سے گھور رہی تھی، لیکن اس وقت نظر جھکی تھی اور انداز میں بے حد ادب تھا۔ اس کے ہاتھ میں خوبصورت سا مخملی ڈبہ تھا۔ خانم نے کہا یہ لباس پہن لے، کیونکہ ہمارے یہاں انگریزی لباس نہیں پہنا جاتا، اور یہ چھوٹی سی معذرت ان کی طرف سے کل کے سرد رویے پر۔ وہ آپ کا ناشتے کی میز پر انتظار فرما رہی ہے۔ قندیل نے وہ سیاہ ویلویٹ کے کپڑے سے بنی مخملی ڈبیا زوئی کو تھمائی اور اسے حیرت میں ڈبوئی ہی اسی احترام کو ملحوظ خاطر رکھتی کمرے سے چلی گئی۔ پہلی بار کسی نے سوری کیا ہے، فیلنگ کول۔ شاید محب نے ان کی غلط فہمی دور کر دی تبھی۔ زوئی نے مسکراتے اور چہکتے جب وہ ڈبہ کھولا تو اندر بہت سے خوبصورت سا اصلی نگوں والا موتیوں سے بنا ہیئر کلپ تھا۔ اسی خوبصورتی اور ساتھ کوئی عام نہ تھی، بلکہ وہ کسی ماہر زرگر جیولر کے ہاتھوں کا کمال دکھائی دیا۔ اٹس سو بیوٹیفل، سچ اے کائنڈ اینڈ سویٹ لیڈی۔ بے اختیار زوئی کے لب سے توصیف میں سر سرائے، فوری لباس بدل کر آئے، خوبصورت پیروں میں وہ کم ایڑی والی فلیٹ ملٹی چپل چڑھائے، لیکن آئینے کے سامنے اپنا یہ مبہوت کرتا روپ دیکھ کر وہ وہیں تھم کر رہ گئی، آنکھیں دھندلا گئی۔ کبھی خود کو وہ اتنی خوبصورت تو کبھی نہ لگی تھی جتنی اس وقت سیاہ آنکھوں میں لمحہ صرف ہوتے آنسو جمع ہو گئے۔ کیا یہ سچ میں ہوں؟ میکینک کے طور پہ اپنے آپ گنگ بھیگی نگاہوں سے جائزہ لیتے زوئی کے لب کرب کی سب سے مدھم سرگوشی میں سرسرائے۔ اپنا آپ کو اتنا خوبصورت اس نے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ تبھی دل میں ایک عجیب سی ٹیس اٹھی۔ گفٹ ملا ہیئر کلپ کیس سے نکال کر اپنے گرے ڈائے بال برش کے نوٹ کی اور باریک سے شال کندھے کی ایک طرف ڈالے۔ اپنی آنکھوں میں نمی دھیرے سے انگلیوں کی پوروں سے پونچھتی وہ کمرے سے باہر آئی۔ کچھ فاصلے پر یہ قندیل کھڑی دکھائی دی جس نے زوئی کو بلوچ حویلی کے ڈائننگ ہال تک لے جا کر پہنچایا۔ بڑی سی کرسی پر روب و جلال کے ہمراہ خوبصورت واضح لباس میں لپٹی فرزانہ خانم نے جب زوئی کو وہی قریب اس خوبصورتی لباس اور روپ میں دیکھا، بے اختیار کچھ لمحے دیکھتی چلی گئی۔ ہیلو آنٹی۔ زوئی نے ہچکچاتے ہوئے قریب رک کر ان کو نرمی سے مخاطب کیا۔ ہونٹوں پر زبردستی مسکراہٹ تھی، لیکن وہ دل سے اس لڑکی کے چندن حسن پر مسکرائی۔ اس گفٹ کے لیے بہت شکریہ، مجھے بہت پسند آیا۔ زوئی نے ان کو نرم سا مسکراتا دیکھے مزید ہمت پکڑی۔ خوشی ہوئی، بیٹھو ناشتہ کرو میرے ساتھ۔ محب نے بتایا تم گوشت، انڈے، دودھ کچھ نہیں کھاتی۔ جو مناسب لگا میں نے بنوا لیا۔ یہ حلوہ پوریا ضرور چکھو، ہمارے یہاں کے باورچی خانے سے نکلتے مزیدار پکوانوں میں شامل ہے۔ یہ دودھ انڈا کے بنا بنا خاص کیک ہے، فروٹ ٹرائفل سیلیڈ، اور یہ تم یوتھ کا فیوریٹ ناشتہ بریڈ جیم اور بلا بلا۔ ہمارا تو بھائی گندم سے بنی روٹی سے ہی کچھ بنتا ہے۔ اتنا سب اہتمام دیکھ کر زوئی کو حیرت و خوشی ساتھ ہوئی، جب کسی یاد تھا اس نے محب کو صرف چکن کے بارے میں بتایا تھا، باقیوں کا کیسے پتہ چلا؟ وہ خود الجھ گئی۔ اس تکلف کی کوئی ضرورت نہیں تھی آنٹی، میں بس کافی بھی پیتی ہوں۔ بریک فاسٹ میں زوئی نے تکلف برتا، جس پر وہ سڑی کافی کا سن کر خفیف سے کر گئی۔ زوئی بوکھلائی کہ وہ خفا نہ ہو گئی۔ غلط بات بچے، کچھ صحت بخش کھایا کرو، کل کو شادی ہوگی، بچے ہوں گے، کیسے لاؤ گی
इन्हें दुनिया में इस सिंगल पसली के साथ, और सारी अच्छी चीज़ें तुमने छोड़ रखी है। कंदील जाकर गरम गरम रोटी और देसी घी लाओ, शक्कर भी। आज मैं इसे बताती हूँ पंजाबियों का असल नाश्ता क्या है क्या। फरजाना खानम के इसरार और खलूस पर वो बस मुस्कुराती। इसने देसी घी का नाम पहली बार सुना, तभी तो वाकई हैरान रह गई जब वो चूड़ी नामी चीज़ इसने कॉफ़ी के साथ खाई। एक तो वो बहुत क्रीमी थी, दूसरा हैवी। तभी कॉफ़ी की भी इजाज़त मिल गई। इसे रग़बत से चूड़ी खाता देख फरजाना के कलेजे तक ठंडक उतरी। थैंक यू आंटी, मुझे तो लगा था आप कहेगी कि कहीं आप मेरी गर्दन ही ना दबा दे। नाश्ते के बीच फरजाना खानम की शफ़क़त से लबरेज नज़र देखते ज़ोई भी ज़रा पुरएतमाद हुई तो कल के सख्त रवैये का जिक्र छेड़ बैठी। बहुत माजरत, कल के लिए इस कैफियत की सफाई पेश नहीं कर सकती। गर्दन नहीं दबा दूंगी, बेफिक्र रहो। कितने दिन रहोगी? फरजाना इसकी घबराहट कम करते मुलायम इस्तफसार किया, जिस पर वह हाथ रोका इन्हें देखने लगी। 4-5 दिन पासपोर्ट बनने तक। दरअसल मेरा पासपोर्ट मेरे एक्स हस्बैंड ने छीन कर मुझे कैद कर रखा था। नो आप इसे गलत मत समझे, क्योंकि इससे मैंने ज़बरदस्ती मैरिज की थी, तो मुझे कैद करके बदला लेने के लिए वो बरहक था। वहाँ से भागी तो मुझे बलूच मिला, पुरानी जान पहचान निकल आई। वो मुझे अच्छा नहीं समझता, बुरी लड़की समझता है। फिर मैं इसकी शुक्रगुजार हूँ कि उसने अपनी घर जगह दी। अपनी बात पर इसने बिला झिझक कही, और फरजाना के चेहरे पर उमड़ते सरदपन पर फौरी वजाहत भी देती गई, जबकि फरजाना बस कर्ब से सर हिला गई। अगर तुम बर वक्त इस लड़की को अपनी मोहब्बत में ढांप लेते मुहिब, तो ये यूँ दर दर की ठोकरें न खाती। मेरी औलाद इतनी नाअहल है, ये सोच कर दिल बंद हो रहा है। मज़ीद इनका दिल इतना भारी था कि वो कुछ बोल न पाए। तुम यहाँ जब तक चाहो रह सकती हो, बल्कि तुम्हारे आने से मेरी बोरियत भी दूर हो गई। तुम अपने मज़हब के मुताबिक इबादत कर सकती हो, जो चाहे कंदील तुम्हें दे देगी। इनकी नरमी और मोहब्बत ने ज़ोई को अपनायत का एहसास दिया। मैं क्रिश्चियन नहीं रही, इस्लाम कबूल कर लिया है। आप मुझे अपने मज़हब सिखाएगी, इबादत वगैरह? मुहिब ये इनको ना बता सका, तभी तो फरजाना के चेहरे पर एक लम्हा तकलीफ उभर कर मादूम हुई। माशाल्लाह बच्चे, अल्लाह तुम्हारी ये हिजरत कबूल फरमाए। क्यों नहीं, मैं तुम्हें सब बहुत प्यार से सिखाऊंगी। अब तो तुम और प्यारी हो गई हो, जीती रहो। शफीक अंदाज में उन्होंने ज़ोई का हाथ पकड़े दबाया, जिस पर वो चहकती मुस्कुराई। मुहिब जैसे खड़ूस की वालदा इतनी प्यारी थी कि वो उसका सारा सर्द रवैया भूल गई। जबकि मुहिब की माँ ने इसको खाने पीने का बताया और एक अहम फरीज़ा निभाने निकल चुका था, और वो अपनी गर्दन के टैटू से निजात। जबकि मुहिब माँ को इसके खाने पीने का बता एक अहम फरीज़ा निभाने निकल चुका था, और वो था अपनी गर्दन के टैटू से निजात। साहिर का काम आज अर्जेंट ज़ोई के पासपोर्ट के मुतालिक था, मगर इसके लिए ज़ोई का खुद जाकर कंप्लेन करना ज़रूरी था। साहिर ने ऑफिस से बाहर निकलते अशबा को कॉल मिलाई। अन्ना ने नाश्ते के बिना ही आज उजलत में हॉस्पिटल चला गया था, जबकि अशबा ने भी बेदिली से बस जूस का गिलास पिया और बुक्स लेने लाउंज में आकर पढ़ने लगी। मेज़ पर पड़ा फ़ोन भैया के नाम से रिंग किया तो अशबा की आंखों में फिर से आंसू जमा होने लगे। इसे भैया से बुरी तरीके से बात करने के बारे में सोच कर दिल कटता महसूस हुआ, चूँकि वो अन्नान से प्रॉमिस कर चुकी थी। तभी भैया से बात करना जोखम का काम लगा। फिर हिम्मत की कॉल उठाई। कैसी हो अशबू? साहिर जिब्रान संजीदगी के संग बोलता पासपोर्ट ऑफिस से निकलता पार्किंग में खड़ी अपनी गाड़ी की तरफ पुरएतमाद और तेज़ कदमों के संग बढ़ा। जी ठीक हूँ, अशबा के लहजे भरने से भरपूर रो के संभलते जवाब दिया। गुड, एक काम था तुमसे, किसी तरह ज़ोई का पासपोर्ट अन्नान से लेकर मुझ तक पहुँचाओ। वो इसके पास है, बाकी तफसील हम बाद में डिस्कस करेंगे। साहिर ने सीधा सबाव जो का इस पर लम्हा भर अशबा के चेहरे की रंगत बदली। क्या मतलब? ज़ोई कहाँ है? आपको पता है भैया, वो मेरे सर पर वास मार कर भाग निकली। मैं इसकी बस मदद करना चाहती थी। अन्नान बहुत गुस्सा हुए थे। प्लीज़ अगर आपको पता है तो वो कहाँ है, तो इसे कभी वापस मत आने दीजिएगा। अशबा की आंखें फिर से भीगी, जबकि साहिर कार डोर ओपन करता हाथ थमा। चेहरे पर सख्ती छा गई। तुम्हें मार कर भागी है? किस किस्म की सफाक औरत है ये? आर यू ओके मेरा बच्चा? ठीक हो तुम? साहिर को ज़ोई पर इस वक्त जो गुस्सा था, उसकी आंखों में लहू छलका गया। अशबा के आंसू छलकने को बेकरार अलग हुए। जी भैया ठीक हो, आप इस ज़ोई को भिजवा दें यहाँ से, ताकि वो अन्नान को परेशान ना कर सकें। अशबा तकलीफ़ से मिन्नत करती साहिर का दिल अजरदा कर गए। ठीक है, लेकिन तुम पासपोर्ट ढूंढो किसी तरह। अन्नान के कमरे में, स्टडी रूम या जहाँ ज़ोई बंद थी, सब जगह अन्नान को पता ना चले इस बारे में। साहिर की ताकीद पर अशबा ने नम आंखें फौरी रगड़ते सर हिलाया। ठीक है भैया, मैं ढूंढती हूँ, वो घर नहीं है। अशबा ने फौरी तायद की और कॉल बंद की। मैंने भैया से बिल्कुल ठीक से बात की। मैं कैसे रूड बिहेव कर पाऊँगी? ईमान, वो तो मेरी मोहसिन है, हमेशा हर मामले में मुझे सपोर्ट किया। और क्या अब मैं अन्नान के लिए इसके सारे एहसान फरामोश कर दूँ? या अल्लाह मुझे कोई राह दिखाए। ना तो मैं इस अन्नान के बिना रह सकती हूँ, ना अपने घर वालों को तकलीफ़ दे सकती हूँ। अशबा का सर इस वक्त शदीद दर्द में था। आगे कहीं पीछे कुआं, फिर वो इस झुंझलाई कैफियत से निकली। अशबा ने उठ कर कदम कमरों के सिन बढ़ाए ताकि पासपोर्ट ढूंढे।
فارم ہاؤس کے تمام کمرے، تمام وارڈروبس، یہاں تک عدنان جہاں سوتا تھا اپنے بیڈ روم کی خاص توجہ سے چند گھنٹوں میں چھان مارا اور فائنلی اسے نہ صرف پاسپورٹ ملا بلکہ ڈائیورس پیپرز بھی، جن پر عدنان سائن کر چکا تھا۔ زوئی کے سائن ہونے باقی تھے۔ اشبا نے پاسپورٹ اور فائل دونوں اٹھا کر ڈرار بند کیا اور اپنے روم میں لے آئی۔ تب تک ساحر رات اشبا کے لیے کوئی گولڈ کا گفٹ لینے جیولر کے پاس رکا۔ کچھ یونیک سی جیولری ہی دیکھ رہا تھا جب اشبا کی کال پر شاپ جیولر کی پیمنٹ کے لیے کارڈ دیے۔ وہ ذرا کچھ فاصلے پر آیا۔ بھیا پاسپورٹ مل گیا، ساتھ ڈائیورس پیپرز بھی، لیکن اس پر 2 کروڑ حق مہر کی اماؤنٹ لکھی گئی ہے۔ کیا یہ پیسے عدنان کو دینے ہوں گے؟ اشبا کی ڈوبی سی آواز پر ساحر نے حیرت کا تاثر الگ دیا اور پھر لہجہ بھر پریشانی کن سے اپنی کن پٹی 2 انگلیوں سے دبائی۔ نہیں، اس اماؤنٹ کو ریموو کروا لیں گے، ڈونٹ وری، میں آ رہا ہوں۔ تم یہ دونوں چیزیں مجھے دے جانا گڈ میں آ کر یہ دونوں چیزیں مجھے دے جانا گیٹ میں آ کر۔ ساحر کے بعد وہ سر ہلا کر کال بند کر گئی۔ آدھے گھنٹے تک ساحر کی گاڑی فارم ہاؤس میں انٹر ہوئی۔ اشبا اس کا انتظار کرنے کو لان میں ٹہل رہی تھی۔ بھیا کو آتا دیکھ میز پر جھک کر دونوں خاکی پیک میں ڈالی چیزیں اٹھائی۔ وہ اس کی سن بڑی، ٹھیک ہو؟ کہاں مارا تھا باس؟ ساحر نے اس کو قریب آتے ہی اپنے سینے سے لگا متفکر ہوئے پوچھا تھا، جس پر بمشکل اپنی آنکھوں میں آنسو سمیٹے وہ ٹھیک ہونے کا اشارہ کیے۔ اس کی طرف وہ خاکی پیکٹ بڑھا گئی۔ مجھے زیادہ پیار نہیں کرے، نہ میری فکر کرے، پلیز یہ لے۔ اشبا کے یکدم بدلتے قزم زدہ لہجے میں اور جبر زدہ گریز پر ساحر اس کا تھمایا پیک وہی میز پر رکھتے اس کو دونوں بازو سے پکڑے اپنے سامنے ساکن کر گیا، جس کی جھکی آنکھوں سے ٹپکتے آنسو ساحر کا دل دکھا گئے۔ کچھ کہا اس خبیث نے تمہیں؟ رو کیوں رہی ہو؟ کیوں پیار اور فکر نہ کروں؟ اشبو، بھیا سے کچھ چھپانے کی کوشش بھی مت کرنا۔ اس کے آنسو پہنچے مگر وہ کچھ کہہ نہ سکی۔ وعدے میں جو بندی تھی تبھی بس ساحر کے گلے لگ کر کچھ دیر روتی رہی۔ ساحر نے اسے رونے دیا کیونکہ اگر وہ یہ گھٹن نہ نکالتی تو اس کی نازک جان کو کوئی سنگین نقصان اٹھا بیٹھتی۔ اب آپ جائیں بھیا، ہم شام کو آئیں گے گھر۔ بنا اس کی طرف دیکھتے وہ ساحر کا حصہ جیسے بے دردی سے اور قزم کے سنگ جھٹک کر فارم ہاؤس کے اندر بھاگے۔ ساحر نے زخمی سی نظروں سے اس کا اندر جانے اور اوجھل ہونے تک پیچھا کیا۔ جھک کر وہ خاکی پیک اٹھایا اور دوسرا ہاتھ عدنان ابراہیم پر غائبانہ غضب کے تحت مٹھی کی صورت میں قسم۔ خوبصورت چہرے پر سنگلاخ چٹان سی اتر گئی۔ تم اس کا اب ضرور حساب دو کہ عدنان ابراہیم خود سے کلامی کیے۔ ساحر نے قدم موڑے، جبکہ بھیا کو اس قدر غضبناک ہو کر جاتا دیکھتے اشبا دروازے کی اوٹ سے واپس باہر آئی تو اس کی آنکھوں میں بلکتی حسرت بہت المناک تھی۔ ساحر نے وہ دونوں چیزیں گاڑی میں پٹ کر ڈرائیونگ سیٹ سنبھالتا گاڑی فارم ہاؤس کے حدود سے نکال گیا۔ فرسٹ لیزر سیشن ہے، تبھی اتنا فرق محسوس نہیں ہو رہا۔ جب 5 سیشن پورے ہوں گے تو امید ہے تم اس لعنت سے بھرپور چھٹکارا پا لو گے۔ کلینک کے OPT سے باہر نکلتا محب ساتھ ہی دوست ڈاکٹر سے بات پر رسان سے سر ہلا گیا۔ تھینک یو کبیر، تم نے ارجنٹلی میری مدد کی۔ محب اس کا ممنون تھا مگر کبیر نے دوستانہ مسکراہٹ کے سنگ اس کا کندھا جکڑا۔ میرا تو یہی کام ہے بلوچ صاحب، اس نام کو جسم کے حصوں پر کشیدنے کے بجائے دل میں ہی رہنے دو، یہی امان ہے۔ محبت اور عبادت کے تقاضے تم سے بہتر اور کون جان سکتا ہے۔ مجھے خوشی ہوئی تم نے اسے مٹوانے کا فیصلہ دیر سے ہی صحیح پر لے لیا۔ کبیر کی حوصلہ افزائی کے باوجود محب نظر سے چراتا اس کا شکریہ کہے کلینک سے نکلا تو ساحر کی کال اسے گاڑی میں بیٹھے ہی موصول ہوئی۔ پاسپورٹ مل گیا ہے، زوئی کا ڈائیورس پیپرز بھی، فوری پہنچو میرے آفس، زوئی سے پیپر سائن کروا کے سبمٹ کروا دو ڈائیورس، اور اسے کہنا کہ اپنی زندگی سلامت چاہتی ہو تو 2 کروڑ حق مہر کے بجائے شرائع پہ رضامندی دے اور جج کو اس بدلاؤ کا خود بتائے۔ اگر نہیں مانتی تو اسے واپس قید میں ڈالنا تاکہ اپنے پیدا ہونے اور زندہ بچنے پر پچھتاتی رہے۔ ساحر کا غصہ بھرا انداز محب کو اعتراض یا سوال کی مہلت نہ دے سکا اور طلاق رجسٹر ہونے کے بعد خان ہمت کے مقابل کے غیظ و غضب کو بڑھانے کا سامان کر گیا۔ اس کے بعد تم جانو اور تمہاری وہ سرخری محبوب جعفر کی تھی، وہ اس لڑکی کی تمام تر بری حرکتوں کے کیے برقرار ہے۔ اگر فرزانہ خانم کو منا سکتے ہو تو طلاق مدتے ہی نکاح پڑھوا لینا، اور اگر تم اب بھی ہمت نہیں اپنے جذبات کو کہنے کی تو اسے پہلی فرصت میں واپس روانہ کرو جہاں جانے۔ اور وہ اس وقت وہ ساری سنگ دل کے ساتھ اسے بے رحم بھی لگا۔ سب خیر خان اپسٹ ہے؟ محب کے اس سپاٹ و سنگ دلانہ لہجے کو نظر انداز کرتے پیار اور دوستانہ رحماہٹ سے مقابل کی اس درشتی کو کھوجنا چاہا۔ تھوڑا سا خیر، یہ سب لے کر جاؤ اور مجھ سے ملو، ساحر نے حتمی طور پر کہتے کال کاٹی، جبکہ محب بلوچ وہاں سے سیدھا ساحر کے ایئر لائن آفس پہنچا جہاں وہ کل کا اسکیجول دیکھنے آیا تھا۔ چھٹیاں
मुकम्मल हो चुकी थी। फजल ने मुहिब को साहिर के ऑफिस पहुंचाया। 2 स्ट्रॉन्ग सी चाय फजल। साहिर के कहने पर फजल फर्माबरदारी से दोनों को प्राइवेसी दिए ऑफिस से निकला तो साहिर ने मुहिब को बैठने का इशारा किया। मुहिब ने फौरी ताबेदारी से इस गुस्सेल से साहिर के सामने वाली कुर्सी संभाली। साहिर ने ट्रैवल्स पेपर्स और पासपोर्ट मेज की दबेज सतह पर सरका कर इसकी तरफ बढ़ाए। 2 करोड़ की रकम यकीनन इसने अन्नान से बदला लेने के लिए लिखवा रखी है। मैं बात करता हूँ आज ही इससे। उम्मीद है वो ये शर्त वापस ले लेगी, लेकिन पासपोर्ट कुछ दिन अपने पास रखे खान। मैं चाहता हूँ वो कुछ दिन हवेली रहे। मुहिब के अंदर आज नज़र मिलाने की कुव्वत भी थी। इसका लहजा भी आम से मुख्तलिफ था। साहिर ने कुरेदती नज़रों से मुहिब के चेहरे का मुहासरा किया। साथ रखे क्या करोगे? इससे मोहब्बत का इजहार करने की हिम्मत अब भी ना कर सके? सवाल तो बरहक था। तब भी मुहिब की आंखों का शिकवा यूँ था जैसे नाहक हवाले पर किया जाता है। इसे खुद सोचना चाहिए खान। मेरी आंखों में ना सही मेरे रवैये में घुली शिद्दत भाप ले पर तो मेरी गोली गिराने पर पहल गई। टैटू देखकर बोली, उसका नाम भी जोए था। मैं इसको मासूमियत कहूँ या कहर? शिकवा करता कज़्न में डूबा मुहिब साहिर को मुस्कुराने पर मजबूर कर गया। मुहिब बलोच, सबके पास दिल ज़रूर होता है, पर सबके पास दिल जैसी आंखें और अक्ल नहीं होती। इजहार किसी भी रिश्ते को खूबसूरती बख्शने के लिए ज़रूरी है। मैं भी पहले इजहार को इजाफी चीज़ मानता था। इश्क खुदा में ये सब चल भी जाता है, क्योंकि वो रब हमारे दिल की सरगोशियाँ भी सुनता है। लेकिन इस इश्क में जो जीते जागते सांस लेते वजूद रखते महबूब से जुड़ा है, वो इजहार, वो भी मुँह से बेहद ज़रूरी है। अब तुम देख लो 4-5 दिन में तुम्हारे अंदर हिम्मत आती है या फिर से तुम्हें खुदा न खास्ता लाहसली की मौत के मुँह में पड़ा देखना पड़ेगा। और इस बार तुम मेरे जिगरी यार हो, सो इस बार मुझसे देखा नहीं जाएगा। लहजा भारी खुद हो गया, जो सामने बैठी महबूब हस्ती से जुड़े उनका सबब था। मुहिब की आंखों में तकलीफ सी उभर कर मादूम हुई। कुछ लोगों में इजहार की कुव्वत ही नहीं पाई जाती खान। फिर मुझे ये दिन देने के लिए शुक्रिया। ममनून होता वो इससे बुरा लगा था। तभी साहिर ने खफगी आया करने को आइब्रोच का। 3-4 साल हो गए हमारी दोस्ती को, पर तुम्हारा अदब और ये तकल्लुफ़ ख़त्म ना हुआ। मुझे लगता है मैं तुम्हारा दोस्त कम हेडमास्टर ज़्यादा हूँ। तल्ख मौजूद सिमटा तो साहिर ने माहौल की तलखी को लाडले से शिकवे की हमरा कम किया। अब दोस्त के साथ मसीहा भी तो है। दोस्त से बेअदबी और बेतकल्लुफ़ी बरत भी लूँ तो मसीहा की मसीहाई सर झुका देती है खान। ऐसे ही खूबसूरत लाजवाब करते जुमले कह कर वो साहिर जिब्रान के दोस्तों में सर फहरिस्त आया था। ज़रूरी नहीं है इसकी सबसे बड़ी मसीहाई एक हम ख्याल इंसान का मिलना है बलोच। असल मसीहा कौन होता है ये आज तक कोई नहीं जान सका। वो गहरी बातें सिर्फ गहरे से मुहिब बलूच से ही करता था। दोनों की आंखों में एक दूसरे की अहमियत विराजमान थी, एहतराम और बेहद उनसियत जमा थी, और ये सच्ची पक्की दोस्ती की सबूत थी। तो ये था व्यूअर्स एंड रीडर हमारे आज के एपिसोड। इंशाल्लाह अगली किस्त में फिर से मुलाकात होती है। जब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक एंड कमेंट भी कर दिया करें। चलिए इंशाल्लाह अगली किस्त में फिर से मुलाकात होती है। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।